अस्सलाम वालेकुम। यहाँ आएंगे आपका कमेंट। अस्सलाम वालेकुम। बेटी अब सामने टहलना नहीं, पीछे नीचे नहीं जाना भाई, कमेंट आएंगे। अस्सलाम वालेकुम, आवाज आ रही है सभी? मुझे आ रही है, आपको आ रही है? आ रही है आवाज। बस अम्मी जान के लगा दो बस हेडफोन्स। बस सही है, मैं अम्मी जान को लगा रहा हूँ। कैमरा सही है? हाँ। अम्मी जान, ये आप लगा लें अपने कानों में। तुम व्यू कर रही हो अपने पास? आने नबी मामा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम नदीम जफर। कैसे मिजाज हैं मुमंजन, खैरियत से हैं आप? अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। तुम बताओ, तुम लोग कैसे हो? तुमने बड़ा जी अच्छा शुक्र से अल्लाह का, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। और इस इंतजार का जो थोड़ी सी जहमत तकनीकी सेटिंग में जो है वो लगी, आपको थोड़ी रुक तो रहा है। उसमें आपको जो है इंतजार करना पड़ा। इंटरनेट की स्पीड की वजह से। उसको फोन करके कहो कि वो कोई पीछे बात बोले नहीं। नहीं। हाँ उसको फोन हाँ। करके कहो, सभी सभी को कहिएगा बोले नहीं अब पीछे। जी मानी, आपने ये प्रोग्राम तो देखे हमारे पिछले दिनों में जो हमने प्रोग्राम किए, लॉकडाउन मुलाकात। बिल्कुल बिल्कुल। और हाँ आपको जी। एक जो है वो अंदाजा हुआ कि हम इसमें जो है वो अपने बड़ों से, अपने और बड़ों की बातें जो है वो सुनना चाहते हैं, और अपने खानदान के माहौल, उसका रहन सहन, और बड़ों के जो है वो तमाम तर्ज तौर तरीके जो है उनके बारे में जानना चाहते हैं। हाँ नदी, मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ और मैं बहुत मुबारकबाद देती हूँ। तुमने जो ये सिलसिला किया है, ये वाकई हम लोगों के लिए तो बहुत अच्छा है कि हम अपने बच्चों को कुछ अपना पुराने, अपने वक्त के, अपने वालिदैन के जो बच्चे नहीं, या हम भी नहीं शामिल थे, लेकिन हमें अब्बा जान ने इस तरह बताया हर एक बात। जैसे हम अब्बा जान का चूंकि कोई था नहीं, तो अब्बा जान कहते थे मेरे ना कोई बहन है, ना मेरे कोई भाई है, तुम लोगों को कुछ पता नहीं चलेगा मेरे वालिद का, ना मेरी वालदा का, ना ये सब खत्म हो चुके थे। तो अब्बा जान ने हमें इस तरह एक एक बात अपनी बैठ के बताते थे और दोहराते रहते थे। वो ऐसा लगता था कि आज भी वो बहन में इस हमारे दादा का नाम था अजीज हसन। जी अच्छा। और उनके अब्बा जान, हाँ अब्बा जान 1901 में पैदा हुए थे। अच्छा। अब्बा जान की पैदाइश अपने बहन भाइयों में से सबसे छोटे थे। अब्बा जान की सबसे बड़ी बहन तुम्हारी परदादी, उनका नाम जी। खातून था। उनकी अच्छा। शादी हाँ कोटले में हुई थी। जफर अली मालिक साहब से। कोटले चली गई थी शादी। जी जी, जफर अली साहब से मेरे वो फूफा थे। मैंने न फूफा को देखा ना फूफी को, लेकिन 12 अब्बा जान से सबकी बातें हमने। ये 4 बहन जी। भाई थे। अब्बा जान और अब्बा जान के एक भाई थे, उनका नाम मंजूर हसन था। अच्छा। और उससे हाँ और सबसे बड़ी बहन तुम्हारी परदादी थी। उसके बाद एक और अब्बा जान की बहन थी, हाजरा खातून था उनका। अच्छा। उनकी राजूपुर में शादी हुई, जो भाई अकरम के मामू थे, भाई अच्छा। मसूद के, ओके। उनके वो लावलद। हाँ उनके कोई औलाद नहीं हुई और अच्छा। उनका इंतकाल बहुत जल्दी था जी। फिर हम्म। बहरहाल उनका किस्सा ड्रॉप हो जाता है। उसके बाद हमारे अब्बा जान बताते हैं कि मैं 5 साल का था तो मेरे वालिद का इंतकाल हो गया। उनका अजीज हसन नाम था जी हमारे अच्छा। दादा का। हम्म। और बहुत और हमारे दादा जो थे बहुत पाई के हकीम थे। लोग बहुत चाहते थे कि हम इन्हीं का इलाज कराएं। न सिर्फ अच्छा। सहारनपुर वो इलाज के लिए थे, बल्कि
दूसरे शहरों में, आस पास अच्छा। जितने शहर थे हमारे, हाँ, दादा अब्बा को बुलाया जाता था और उनको लेने के लिए एक बग्गी आती थी और एक और उनका असिस्टेंट होता, वो आता था, वो 2-3 दिन रखते थे अपने घर। तो बाजार का सामान रखना, हमारे दादा सामान रखना, उतारना सब, और वहीं खाना पीना सब। लेकिन जब वापस आते, और माशाल्लाह उनके अल्लाह ताला ने हाथ में शफा भी दी थी, माशाल्लाह। लोग अल्लाह जो नहीं कर सकते थे तो उनसे शफा। और जब अब्बा जान इलाज करके वापस हमारे दादा अब्बा आते थे जी। तो उनको एक पोटली दी जाती थी, अच्छा। जिसमें सोने की तख्तियाँ होती थी, 2-4 जो भी उसका ये नहीं मुझे याद रहा। जी जी। और एक उस शहर की खास जो उस शहर की मशहूर कोई चीज होती थी, या मिठाई या कोई कपड़ा या कोई भी चीज, वो दी जाता था जरूर अच्छा हमारे अच्छा। अब्बा को। और हमारे दादा का माशाल्लाह बहुत बड़ा मकान था, वो तो अब तक भी कायम है, उसे पत्थर की सीढ़ियों का मकान कहलाते हैं। कहाँ पे? पत्थर की सीढ़ी सहारनपुर में? काजी के महल्ले में। अच्छा अच्छा और अच्छा। अब्बा जान, हाँ, और वो इतना बड़ा डियोबरी, इतना बड़ा मकान था कि वो मकान क्या, उसे तो एक डियोबरी कहने चाहिए, बहुत बड़ा। और उसके एक एनेक्सी किस्म की चीज थी, जिसमें जो लोग अब्बा जान के, हमारे दादा के बागों में काम करते थे, उनकी जी जी। फैमिलीज वहाँ पलती थी। 3-4 फैमिलीज होती थी और वो वहाँ पलती थी, और वहीं खाना पीना हमारे दादा की तरफ से उन लोगों का होता था। अच्छा अच्छा अच्छा। कोई लेकिन 5 साल के थे अब्बा जान, 5 साल के थे तो उनके वालिद का इंतकाल हो गया। खैर, लेकिन अब्बा जान कहते मैंने देखा नहीं, ना उनको उनकी शफकत याद है मुझे, ना कुछ। लेकिन भाई मंजूर अहमद, जी मधुर हसन, उनके मेरे ताई का नाम था, उन्होंने जी। परवरिश की, देखभाल उन्होंने की। और वो भी अब्बा जान से बहुत बड़े थे, 18-20 साल। तो अच्छा। कहते कि उन्होंने, हाँ, परवरिश की, और मुझे इतना अपने से हर जगह ले जाते थे, हर जगह। लेकिन मेरी कहने की 10 साल की उम्र थी तो उनका भी इंतकाल हो गया। अच्छा। उसके बाद आपको बहुत तनहा महसूस करता रहा, और मैं बहुत रोता था, मेरा पढ़ाई से दिल उचाट हो गया था, पढ़ा नहीं जाता था। अच्छा, उनके गार्जियन, उसके बाद हमारी दादी ने हमारे ससुर जी काजी रियाज अहमद साहब को, उनके जी। हमारी दादी भतीजे थे हमारी दादी के। तो अच्छा। उन्होंने कहा, देख, हाँ, के काजी रियाज, मैं तो बाहर जा नहीं सकती, तुम इसका बाहर की देखभाल अब तुम्हें करनी है। खैर, उन्होंने बहुत देखभाल की, लेकिन अब्बा जान इतना दिल बर्दाश्त थे कि रोते रहते थे, और पढ़ाई में बिल्कुल दिल नहीं लगता था। जब हमारी बड़ी फूफी और फूफा को पता चला तो वो कहने लगे कि दादी अम्मा से कि आप इसको यहाँ मालेरकोटले भेज दें, यहाँ अच्छा। हमारे बच्चे हैं, और ये बच्चे इनके साथ हमारे वालिद जो है मिलते रहेंगे, खुश रहेंगे, यहीं मैं इनकी एडमिशन दिला दूंगी, इनकी तालीम मुकम्मल हो जाएगी। दादी में बात बहुत पसंद आई हमारी ताई को और दादी को, दोनों इत्तेफाक फैसला किया कि हाँ, वहाँ जाना चाहिए। सही। ये अपनी बड़ी बहन के पास चले गए, वहाँ अब्बा जान ने मैं इंटर किया मालेरकोटले से। सही। और वहाँ फिर कोई और ऐसा स्कूल कॉलेज नहीं था। अब बाजार माशाल्लाह पुख्ता उभर के अच्छी तरह हो गए। फिर ये सहारनपुर आए तो हमारे फूफा ने कहा कि इसको अब पढ़ने का बहुत शौक हो गया, और मैंने इसे तैयार किया है, इसको बी करेगा। और मैंने सारे इंतजाम जो है अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में करा दिया इसका दाखिला। अब ये अलीगढ़ जाएंगे, सही। इंशाल्लाह ये बीए करेंगे से, माशाल्लाह वो बीए करके। और अब बयान कहते हैं मैं फर्स्ट डिवीजन में पास हुआ। बड़ी हमारी दादी ने मिठाई वगैरह तकसीम की, बहुत खुश। कहने लगे हमारी दादी को इतना अच्छा, जब मैं यहाँ सहारनपुर आया मुझे कुछ अर्से बाद यहाँ जॉब मिल गई सहारनपुर में ही। अच्छा। तो मैं साथ रहने लगा। और बचपन में बजान बताते हैं कि मैं बाद दफा ऐसा हरकतें करता था जो
ان کے انتقال کے بعد اپنے بھائی کے کہ ایک دفعہ میں اسکول گیا تو میں نے اماں سے کہا اماں آج میرے اسکول میں کوئی میلاد ہے. حالانکہ وہاں میلاد نہیں تھا بلکہ سرکس لگتا تھا وہاں ہر 6 مہینے بعد اور کوئی وہاں تفریح نہیں تھی. تو ابا جان کے نے کہنے کے پتہ نہیں کیوں میرے ذہن میں آیا کہ میں تو سرکس دیکھوں گا. پڑھائی سے ان کا دل اچاٹ ہو گیا تھا. تو وہاں گئے اور کہا تو نے کہا کس وقت آؤ گے؟ کہنے کے مغرب کی نماز آپ ہی کے پاس پڑھوں گا آگے. خیر اب سے بہت یہ جھوٹ بول گیا میں میلاد میں کیا ہے. تو ابا جان نے راستے سے کچھ مٹھائی لے لی موتی چور کے لڈو وغیرہ کا 2-3 اور نے کہا دیکھیے اماں یہ تبرک ملا ہے. ہماری دادی بالکل سیدھی سادی تھی. انہوں نے کہا لیکن مجھے اتنی تکلیف ہوئی آ کے مجھے رات بھر نیند نہیں آئی اور کہنے کہ میں روتا رہا کہ میں نے اماں سے جھوٹ کیوں بولا. ماں بہت سیدھی ہے اور میں نے سے معافی مانگی. میں نے کہا اماں سے تو نہیں کہوں گا اماں تو بہت ناراض ہوں گی. اور میں نے اللہ سے معافی مانگی کہ اللہ تعالیٰ میرے اس گناہ کو معاف کر دینا. تو کہتے بجان میں 2 رات سو نہیں سکا لیکن پھر میں نے اپنی بھابھی کو بتایا ہمارے تائی اماں کو وہ ساتھ ہی رہتی تھی ہماری. اچھا بہرحال پھر ہاں پھر ابا جان کو یہاں ملازمت مل گئی. وہ کئی سال ابا جان کو یہی رہے. اس کے بعد اب ماں کو تو ہوتا ہے کہنے لگے ہمارے یعنی ان سے کہنے لگے ریاض ہے وہ تب اس کی شادی کا وہ پتہ نہیں میں کب تک زندہ ہوں اور اب میری بھی آخری عمر ہے آپ اس کی شادی. تو کہنے لگی کہاں کہنے کہ میں تو دیکھیے آتی نہیں میرے تو ذہن میں. تو ہمارے تائی ابا کے دوست ہیں میرے خالو آپا قمر کے والد ان کا نام محمد شفیق تھا. وہ تھے ان سے ہمارے کے بہت دوست تھے تائی ابا کے بھی اور ہمارے بڑے ان کے بھی بڑے تاج ہوتے. تو بہرحال انہوں نے گھر جا کے ذکر کیا ہماری خالہ جان سے. تو خالہ جان نے کہا اچھا میں اماں سے ذکر کروں گی. انہوں نے اگلے روز اماں کے پاس گئے اور ذکر کیا کہ ایسے ایسے رشتہ ہے اگر خاتون کی شادی وہاں اچھے لوگ ہیں اور اچھے ہیں جب انہوں نے یہ رشتہ بھی تو کرنے کے اچھا تمہارے والد آ جائیں گے شام کو کچہری سے تو میں ان سے بات کروں گی. انہوں نے ان سے بات کی. انہوں نے کہا کہ ہماری دادی اماں نے کیسے ایسے رشتہ محمد شفیق لے کر آئے ہیں اب آپ کا کیا خیال ہے. تو ہمارے نانا جان جو تھے وہ خاموش. انہوں نے کوئی جواب نہیں. 2-3 دفعہ ہماری نانی نے کہا کہ آپ ایسا کریے لڑکے کو بلا لیے لڑکے سے ملنے یا آپ چلے جائیں جیسا آپ مناسب سمجھیں. لیکن یہ کہتے ہیں ہمارے نانا جان نے کوئی جواب نہیں دیا. صبح کو پھر اپنی کچہری چلے گئے. تو ان سے پوچھا ہماری خالہ نے کہ ابا نے کیا کہنے کے وہ تو کچھ بولے نہیں اس کا مطلب ہے کوئی ارادہ نہیں. خیر شام کو جب کچہری سے ہمارے نانا جان آئے تو ہماری دادی کو ایک انگوٹھی کا ڈبہ دیا اور مٹھائی ایک ٹوکری میں اور کہا یہ لڑکے والوں کے یہاں بھجوا دے اور کہنا ہمیں یہ رشتہ منظور ہے. ہمیں یہ تو مجانے ہماری نانی کہنے لگی آپ نے پوچھا تو ہے نہیں آپ نے ایسے کیوں کر دیا. کہنے لگی جب شفیق احمد لائے تو اچھا ہی ہوگا لڑکا اس کا تو دیکھا ہوا ہے دیکھنے کی ضرورت ہے. اس زمانے میں ایسے شادی ہو نا. اچھا ہماری والدہ جو تھی وہ 6 بہنیں اور 2 بھائی تھے. ہمارے بڑے جان تھے ماموں حاضر وہ بھی علی گڑھ میں پرشین کی ٹیم تھے اور ساری زندگی وہی ماشاء اللہ اولاد تھی. ہمارے بڑے ماموں کے اولاد نہیں تھی. 2 بیویوں سے اولاد تھی پھر تیسری بیوی سے ہوئی جن سے ہم نہیں ملے. ہم پاکستان آ گئے تھے. لیکن ہمارے چھوٹے ماموں بچے تھے. آپا عشرت سے میری بہت دوستی تھی میری اور آپا قمر کی دونوں. ہم گرمی کی چھٹی میں آتے تھے تو ہم ٹھہرتے ہی وہاں تھے. اماں جان کی 6 بہنیں تھیں. اچھا ماشاء اللہ. بڑی بہن کا نام خاتون تھا اماں جان کی
اور وہ زبیدہ، ان کا نام زبیدہ خاتون تھا، لیکن کوئی اولاد نہیں تھی. ہمارے خالو کا نام عیسیٰ تھا. اچھا. اور ان کے بہت بڑا گاؤں وہ تھے، باغ وغیرہ، یہ ان کی وہاں سے آمدنی آتی تھی. لیکن دوسری بہن تھی، یہ مرغوب، خالی مرغوب کے والد تھے وہ اچھا. دوسری بہن کے. تیسری بہن خالہ تیسری رحمان تھی جو حامدہ بھابھی کی والدہ بھی ہیں. اور ہمارے خالو جان خالو کاظم تھے. لیکن خالو کاظم کی دوسری بیوی، پہلی بیوی سے خالو جان کے کوئی اولاد نہیں ہوئی. پھر انہوں نے ہماری خالہ جان سے شادی کی خالہ رحمان سے. خالہ رحمان کے دو بچے ہوئے، ایک عبید اور ایک حامدہ بھابھی. اچھا. حامدہ بھابھی بڑی تھی، عبید چھوٹے تھے. تو بہت اماں جان نے سب نے بہت خوشی منائی کہ ہمارے ان کے خالق، اور اماں جان کی اور خالہ جان کی دوستی بھی بہت تھی، اوپر نیچے کی بہنیں تھی. تو بہت جب اماں جان کی شادی ہوئی تو شادی ہو کے وہاں گئی. اب ابا جان کا ٹرانسفر ہو گیا. نجمہ ممانی کی والدہ اور خالہ قمر کی والدہ بھی تو آپ کی خالہ. ایک ہی خالہ حنیفے کی بیٹی تھی دونوں. یہ تین اچھا. بیٹی اچھا. آپس، تمہاری تائی، یہ تین بیٹی تھی. اور اچھا. بھائی انیق اور ایک وسیق نام تھا. وسیق جو تھے ان کو مرگی کے دورے پڑتے تھے، وہ پڑھے لکھے نہیں تھے. بھائی انیق لکھے تھے، بھائی ذکی بہرحال اپنا ان لوگ. پھر دو تین چار سال ہے وہاں ہمارے ایک بڑا بھائی ہوا. اچھا. لیکن اس کا 2.5 سال، اس کا نام تھا نفیس حسن، ان کا انتقال ہو گیا. پھر ہمارے اس کے 2-2.5 سال ان کے انتقال کے بعد بھائی انیس پیدا ہوئے، ان کا نام حسن رکھا گیا. پھر ابا جان کا ٹرانسفر ہو گیا تو ابا جان ہماری والدہ کو اور دونوں بھائیوں کو چھوڑ کے وہاں خود اکیلے چلے گئے. تائی نے بہت کہا ماں تمہارے کھانے پینے کا کیا ہوگا، تم دلہن کو ساتھ لے کے جاؤ. کہنے لگے نہیں، کیسے جائیں گے، آپ اگر چلتی ہیں اماں آپ چلیے، آپ اور بھابھی اگر چلی تو میں لے جاؤں گا، اگر آپ دونوں جائیں گی تو میں نہیں جا سکتا، نئی جگہ ہے. خیر کوئی بجان رہے، لیکن اپنی ان کو وہی پریشانی ہے. ہر 2-3 ہفتے بعد آتے تھے ابا جان اور کہتے تھے ہاں کھانے کی مجھے بہت تکلیف ہے، میرے ایک دوست ہیں ان کے یہاں سے کھانا آتا ہے. تو دادی اماں کو یہ گوارا نہیں ہوا. دادی اماں نے کہا چلو میں چلتی ہوں، لیکن یہ ہے کہ ایک دفعہ میں جاؤں گی، ایک دفعہ تمہاری بھاوج جائے گی. ہماری تائی ساتھ ہی تھی. لیکن تائی اماں نے کہا نہیں، میں تو اماں آپ ہی کے ساتھ رہوں گی، میں اکیلی نہیں رہ سکتی. تو اس دونوں ہی گئی. وہاں پھر قائم گنج میں ہمارے بھائی جان کی پیدائش ہوئی. بھائی جان قائم گنج کے ہیں. بھائی صاحب سے 3 سال چھوٹے تھے، 3 سال چھوٹے تھے. پھر اس کے بعد بجان کا ٹرانسفر ہو گیا سکندرآباد میں. تو سب میں ہمارے ابا جان جو تھے وہ رجسٹرار تھے، ان کے ٹرانسفر ہوتے رہتے تھے یو پی کے کسی بھی شہر میں. بھائی اچھے بھائی کی ولادت ہوئی. پھر اچھے بھائی کے بعد میرے 4 بھائی کے بعد پھر میں 5ویں بہن ہوئی. تو جو بڑی پھوپھی تھیں تمہاری پردادی، انہوں نے جب میرے تو فوراً انہوں نے کہا کہ میں اس کا نام تو چاند بھی رکھوں گی، میرے گھر کی روشنی ہے، میرے بھائی کے گھر کی روشنی ہے. اور میں ہوئی بھی تھی چاندپور میں پیدا، تو اس طرح چاند بھی رکھا گیا. لیکن خالہ نے حامدہ بھابھی کی والدہ نے اماں جان کو ان سے کہا، ہماری دادی سے، کہ یہ تو ٹھیک ہے آپ نے رکھ دیا، آپ کے گھر کی روشنی ہے آپ کے گھر، لیکن دیکھیے اسکول میں داخل ہو گئی، اس کا نام طاہرہ رکھتی ہوں میں، طاہرہ اگر آپ کو پسند ہو. تو ہماری دادی نے کہا ہاں بالکل ٹھیک ہے. طاہرہ کے مطلب کیا ہے؟ انہوں نے کہا طاہرہ کا مطلب ہے پاک و صاف. تو دادی ٹھیک ہے وہ بات میں. پھر طارہ ہوئی تو خالہ جان نے ان کا نام طارہ بھی رکھ دیا. جب طارہ بھی ہے تو ابا جان نے اس کا نام پھر خالدہ رکھا. اچھا. پھر اس کے بعد جاتے رہے. پھر کامل ہوئے. کامل کے بعد اس کے بعد ایک اور ہمارے بہن ہوئی تھی آبدہ، میرے 6 سال وہ زندہ رہے، لیکن اس کو بھی ہو گئی تھی، بون ٹی بی تھی ان کو. وہ 6 سال بعد اس کا انتقال ہو گیا.
یہ علی گڑھ میں، اور علی گڑھ میں پھر ظہیر کی ولادت ہوئی، ظہیر میں علی گڑھ میں رہا، لیکن ظہیر چھوٹی تھے کہ ظہیر بہت چھوٹے تھے تو اس کے جھگڑے ہونے لگے ہندوستان پاکستان کے، تو بھائی پہلے ہی آ گئے تھے، بھائی صاحب شاید 47 میں آ گئے تھے پاکستان، اور لاہور میں بھائی شاعر کے پاس ٹھہرے، بھائی شاعر کو بیڈن روڈ پہ ایک بہت بڑی وہ ملا تھا اپارٹمنٹ اوپر نیچے، تو ان کے نام الاٹ ہو گیا تھا، کچھ حصہ انہوں نے کرائے پہ دے دیا تھا۔ اچھا مانی، یہاں پہ میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ پاکستان آنے سے پہلے آپ جو مالیار کوٹلہ میں جا کے اپنی پھپھی کے یہاں قیام کرتی ہوں گی، رہیں آپ، تو وہاں کے بارے میں کچھ بتائیں۔ نہیں وہ ندیم دیکھو، جب میں شاید 1.25 سال کی تھی تو وہ میری پھوپھی کا انتقال ہو گیا تھا، میری پھوپھی کا انتقال میری پیدائش کے بعد فوراً، تو میں مالیار کوٹلہ میں نے اپنے پھوپھا کو دیکھا ہوگا، لیکن مجھے بالکل یاد نہیں پھوپھا، پھر ان کی آپا کامن، آپا عظیم، آپا اور بھائی مظہر، بھائی اختر، ان لوگوں سے بہت ہمارے ایسی تھی جیسے سگے ہم ان سے اتنے چھوٹے تھے، ہمارے والد ہمارے بھائی مدر سے یعنی اپنے بھانجے تھے 3 سال چھوٹے تھے، 3 سال، لیکن ہماری پھوپھی نے یہ بجان کا نام لیتے تھے تو ہماری پھوپھی نے کہا نہیں میرا ایک بھائی ہے، اسے ماموں کون کہے گا، اس کا نام نہیں لوگے تم، سب ماموں کہو گے نہیں، باقی تو سب چھوٹے، بھائی مدر ہی بڑے تھی 3 سال، سب نے بجان ماموں کا، اور اتنی عزت دلائی، اتنی ہمارے پھوپھا پھوپھی نے، کہ میں واقعی ایسا کوئی نہیں کر سکتا جیسے ان لوگوں نے، ہر چیز میں ابا جان کا مشورہ، ہر چیز میں ابا جان، اور یہی ہوا کہ آخری وقت تک مرتے سب ابا جان کے پاس آتے، ہمارے پاس، ہماری پھوپھی زاد بہنیں، ہمارے پھوپھی زاد بھائی سب ہمارے پاس رہتے تھے، اور بہت دن، اور تم اس کے اسد علی کے والد احمد تھے، یہ تو ابا جان کے سمجھے بیٹے ہی بنے ہوئے تھے، یہ تو رہتے ہی تھے ہمارے یہاں، ان کے چھوٹے اس میں اسٹیشنوں پہ ہوتا تھا ان کا، تو اتفاق سے ہمارا کہیں ایسے ہوتا کہ ہم قریبی ہوتے تھے، تو چھٹیوں میں بھابھی جان ہمارے پاس ہی اپنے سب بچوں کو لے کر آتی تھی، اور بڑے سے رہتی تھی، اور کوئی نہیں، اور ہمیں بہت عرصے تک یہی پتہ ہی نہیں چلا، ہم تو اپنی سگی بھاوت سمجھتے رہے، اور اسی طرح ان کی شفقت کے ساتھ تھی، بہت اچھی، بہت پرخلوص اور بہت اچھی عادت کی بھابھی جان تھی، ہمیں محسوس نہیں ہونے دیا، بھائی صاحب سے اتنی تھی، انہوں نے شادی بھی اپنی بھانجی سے کرائی، اتنی متاثر تھی ہم لوگوں سے، ابا جان سے، بہرحال بھائی صاحب کی شادی پاکستان آ کے ہوئی تھی، بھائی صاحب پہلے آ گئے تھے، اور بھائی جان بھی پہلے ہی آ گئے، بھائی جان شاید 48 47 میں، اور بھائی جان کو یہاں شاہدرے میں ٹیکسٹائل تھا، اس میں بھائی جان نے ایڈمیشن لے لیا تھا، ہاں، اور وہیں انہوں نے اس کی وہیں پڑھا، اور وہیں ٹریننگ ٹیکسٹائل کی لی، وہیں ڈپلوما بھائی جان کو اس کا ملا، پھر بھائی جان کو پہلے شاید فیصل آباد میں کچھ عرصے بھائی جان نے کام کیا، مجھے صحیح تو یاد نہیں، لیکن کچھ یاد ہے کہ، اور اس کے بعد پھر اسلام آباد چلے گئے، اور وہاں کے قریب وہاں ایک ٹیکسٹائل میں بھائی جان فائز ہو گئے، اور بہت اچھے، وہیں والدین کو اپنے بلا لیا، ابا جان اما جان، میری شادی تھی اور بھائی صاحب کی، اور میری بھی شادی اس طرح ہوئی کہ بھائی صاحب کی 49 میں جیسے ہی ہم آئے تو بھائی صاحب کی شادی 49 میں ہی ہو گئی تھی، 1 مہینے بعد، اور شادی بھی ہوئی تو ماموں جان کے گھر ہی بارات یعنی آئی بھابھی جان، اور یہیں رہے 1 مہینے، پھر ہم نے مکان لے لیا تھا راج گڑھ میں، میرا ایڈمیشن ابا جان نے کرا دیا، میں میٹرک میں ماموں تھی، جان جو آپ نے کہا تو وہ واصل دادا جان کو کہا آپ نے؟ ہاں اما جان کے فرسٹ کزن تھے، جی، وہ، اور لاہور میں تھے ہی وہ ہمارے، تو وہ بالکل ہمارے سگے ماموں رہتے تھے، پھر انہوں نے کہا لوگوں بچوں کا، میرا اور تارا بھی کا مدرسہ بنا تھے، ایک مدرسہ تھا ہمارا، میرا اور تارا بھی کا وہاں ایڈمیشن ہو گیا، وہاں پڑھا، میں نے 9th وہیں سے کیا، لیکن میٹرک میں تھی تو میرا یہ رشتہ آ گیا، اب مجھے تو پتہ ہی نہیں، مجھے ایسا کہ خط، اچھا جب وہ آتا تھا پوسٹ مین تو ہمیں اجازت نہیں تھی کہ ہم دروازوں کو کھٹکھٹا کے کنڈی اور وہاں ڈال کے جاتا تھا،
तो मुझे खत लिखने का बहुत शौक था, लेकिन वहाँ अब्बा जान ने इतनी वो कर रखी थी कि कोई गेट के पास नहीं जाएगा कि कौन आता है, गेट खुला होता है ये, तो मैं खत उठा नहीं सकी। वो तारा भी ने उठाया, लेकिन अब्बा जान के नाम था तो हमने किसी ने नहीं खोला। अब्बा जान ने पढ़ा, पता अंदर अंदर क्या खिचड़ी बनी। मुझे भाई साहब ने, आयशा ने, भाई तुम्हारा रिश्ता आया है इस तरह है। मैं फिर बहुत रोई, लेकिन मुझे मेरे वालिद वालदा ने किसी ने मुझसे जिक्र नहीं किया। हालांकि मेरी भी कमी थी, 17-18 साल की थी। तो खैर बहरहाल अब मैं इतनी अपनी बहन तक से मैं शर्माती थी कि मैंने उनसे ये तक नहीं पूछा कौन शख्स है, क्या नाम है, कौन है, जिससे मैं, लेकिन मेरे दिमाग में लगा रहता था कि, लेकिन ये मैं पूछ नहीं सकी। तो फिर भाई साहब मुझे छेड़ते थे, भाई राधी कहो। अब मैं समझी जो भाई साहब राधी कह रहा था तो इसका मतलब है राधी नाम होगा, तो मुझे नाम अच्छा नहीं लगा बिल्कुल। मैंने कहा ये राधी खैर, लेकिन पूछ नहीं दिया। अब भाई साहब कहते राधी कहो। खैर बहरहाल ये था। फिर मेरा पता चल गया कि है वो है। खैर उसके 2 महीने बाद मेरी शादी हो गई। ये 1951 की बात, 1951 की, हाँ 25 दिसंबर। सही। लेकिन अब्बा जान ने फिर बताया, यानी मुझे इल्म में आया कि इनका रिश्ता इनके मामूजाद बहन से हुआ था, आपा मसूदा से, और मामू जान ने, इनके वालिद ने, अब्बा जी ने मना किया कि मामू जान ने कहा कि मामू हसनैन साहब ने कि लड़के को तुम यहाँ भेज दो, तुम्हारे पास तो और थे और बच्चे हैं, माशाल्लाह बच्ची है तुम्हारे, रजी को यहाँ भेजो तो मैं शादी करूँगा। अब्बा जी ने कहा ये तो हो नहीं सकता, मेरे 2 बेटे तो ऑलरेडी वहीं हैं, मैं रजी को तो नहीं भेजता। उन्होंने मना किया। तो उन्होंने कहा कि नहीं, फिर मैं ये रिश्ता खत्म करता हूँ। अब्बा जी ने कहा सोच ले, आपने ये रिश्ता खत्म किया तो मैं दूसरी जगह कर दूंगा, फिर आप। उन्होंने कहा नहीं, मेरी तरफ से ये रिश्ता खत्म है। खालिदान को हुई थी सुना। खैर उन्होंने हमारे यहाँ भेज दिया, बहरहाल हमारी शादी। अच्छा, ऐसा इत्तेफाक है, ये भी मैंने सुना है, अख्तर वगैरह से सुना मैंने ज्यादा, और खालिद से भी, कि हमारे पड़ोस में एक खास साहब रहते थे। जी। और उनकी कई बेटियां थी, तो उस लड़की का नाम मेरा था। वो चाहती थी अपने उसे उनकी भी था। अच्छा। तो वो अब वो खालिदा ने बहुत जल्दी इसलिए की कि ये तो अपने, अच्छा वो मजे के खाने और मीठे बना के भेजती थी, और कहती ये बनाया, ये ताहिरा ने बनाया, ये करके भेज देती है। अब्बा जी के लिए बनाया ताहिरा ने, अब्बा जी। तो खालिदान कहने लगी बड़ा गलत चक्कर है, इसको तो बस जल्दी से भाग दो, वरना ये तो पकड़ के आ गया तो पकड़ जमा। खैर वो इस तरह से फौरन शादी हुई, और 1-2 महीने के अंदर हमारी तैयारी हुई। अब्बा जी ने कहा भाई लेना देना नहीं, और हम भी वहां से आए थे पाकिस्तान, हिंदुस्तान से, तो हमारा सब कुछ पैसा जेवर सब वहीं छोड़ के आए थे। सब कोई कलेम भी किया, लेकिन वहां से कुछ मिला नहीं। आखिर में एक छोटी सी जमीन मिली थी जिसे भाईजान ने बाग लगा लिया था। अच्छा। तो शादी के बाद आप तो हैदराबाद गई। हाँ, तो हाँ, उसके बाद अब्बा बता रहे जी, उसके बाद अब्बा मियाँ भी कुछ अर्सा हैदराबाद में रहे। हाँ जी, यही सुनाती हुई आ रही हूँ मैं तुम्हें। तो खैर मैं शादी के बाद हैदराबाद गई। हैदराबाद में अच्छा वो भी एक चक्कर था, मेरे साथ ये भाई गयूर की वाइफ गई थी। शादी हो गई, और अब्बा जान ने सबको कार्ड भेजा, बताया था कि भाई शादी तो भाभी जान की वालदा, भाई गयूर की वाइफ रेहाना जिनका नाम था। हाँ जी, वो, और ये बहुत छोटी थी, 5 महीने की खबर। अच्छा। और हुई थी खालिदा शाह मुख्तार साहब की वाइफ। जी। भाभी जान, यानी भाभी जान की शादी हो चुकी थी, तो वो आई शादी में शिरकत के लिए। तो अम्मा जान ने कहा वाली बन के आप चली जाइए, और रेहाना बजी की भी अजीज थी, भाई गयूर और ये उनके भाभी थी। अच्छा। तो वो तो जाते ही, तो भाभी की वालदा को मेरे साथ भेजा। खैर हमारा सफर बहुत अच्छा गुजरा। वहाँ भाभी जानी हंसती बोलती मजाक करती हुई आती रही, और मेरा बुर्का बार, तो वो बुर्के में विदा हुई थी, तो बार बार मेरा बुर्का उतार के फेंक देती थी वो नीचे,
कहने लगे नहीं ये अच्छा। नहीं ओढ़ना, लगता है इतने अच्छे कपड़े, इतनी प्यारी दुल्हन लग रही है और बुर्का ओढ़। तो मेरी तो कुछ नहीं आता था उस वक्त ऐसा क्यों कर रही है। फिर खाला जान कहती नहीं नहीं भैया उधर से बुर्का आया हुआ है, ये तो बुर्का ही ओढ़ के जाएगी, बुर्का ओढ़। अब उनके सामने फिर नहीं बोलते, फिर वो नीचे कर लेंगे बस मत बोलना, मैं ऐसी उतरेंगे, मैं तो गधी ने देखी ऐसा थोड़ी है फला नहीं मांगा। खैर बहरहाल थी तो मैं बुर्के में ही थी। अच्छा वो हम पहुंचे तो ट्रेन जो पहुंची हमारी वो मगरिब के बाद पहुंची, मेरे ख्याल में 8 या 9 बजे थे। अच्छा। तो वहाँ स्टेशन पर आए तो और लोग आए हुए थे, ये भी आए हुए थे जमीलुद्दीन आली, ये आए हुए थे शादी में अच्छा। शिरकत के लिए, और अच्छा। वो भी आए हुए, भाई शारिक भाई भी आए हुए थे, सब ये स्टेशन अच्छा। हमें लेने के लिए बहुत। अच्छा। अच्छा अच्छा। उस जमाने में, हाँ उस जमाने में गाड़ी वाड़ियों का तो इंतजाम नहीं था, तो मुझे एक बहुत अच्छी वो बग्गी सी क्या होता है उसमें लेकर आए, खूब सजा वजा के उसको। तो मैं और तुम्हारे मामू जान और कौन था, हाँ भाभी रिहाना, हम उसी में बैठी एक। अच्छा। खैर जब हम आए यहाँ तो जैसे मैंने घर में कदम रखा लाइट चली गई। अच्छा। अब जो खास साहब की बीवी का कैसे दुल्हन के कदम आया, अंधेरा कर दिया दुल्हन के। अब आप जी को जान हमारी बहुत देखिए कैसे वो तो उनको बहुत तकलीफ थी। तो खादादान ने कहा नहीं नहीं ऐसे न को, खुदा ना करे कदम नहीं, इत्तफाक है लाइट। फिर सुबह पता चला कि वो ताहिरा ने बंद कर दी थी लाइट। अच्छा। उनसे कह दिया था कि जब दुल्हन तो लाइट बंद कर देना। अच्छा। अच्छा। तो अच्छा। वो इस तरह बहुत दिन तक वो खैर बहुत मुझसे बोल चाल नहीं रही ये, लेकिन मैं खुद गुस्सी थी। अख्तर की बहुत दोस्ती थी तो अख्तर के साथ मैं भी जाती थी। खैर इस तरह से हम हैदराबाद रहे, ये मेरे तीनों बच्चे रफत इस्मत और जिया हैदराबाद में ही हुए। जी जी। फिर तुम पैदाइश वहीं हुई थी, लेकिन हमारे वालिद का भाई साहब का क्लेक्सो में थी, इनका भी ट्रांसफर हैदराबाद हो गया था कुछ अर्से बाद, मेरी शादी के 3-4 साल बाद। अच्छा। रफत इस्मत हो चुकी थी, जिया बाद में हुए थे। तो उस वक्त अब आमने सामने मकान था, जब भाई साहब ने मकान लिया, कोई कुरैशी साहब थे उनका इंतकाल हो गया था तो उनकी बेगम ने किराए पे दिया था, तो वो खाला जान ने बदी के लिए ले लिया था कि यही सिद्दीक हसन यहीं आके रहेंगे करीब। इस तरह से हम बहुत अरसे साथ रहे, अब्बा जी के पास जाना आना ये। और अब्बा जान के हम जब मुझे रुखसत किया कोई बात नहीं अब्बा जान ने की, बस ये कह, मैं तो खैर बहुत रोती थी, इतनी रोई। और किस वजह से मुझे कुछ खुशी नहीं थी शादी की, बस ये था मैं अम्मा जान से दूर जा रही हूँ, मैं अम्मा जान के बगैर तो रह ही नहीं सकती, बस मैं ये सोच सोच के रोती थी। तो जब मैं अम्मा जान कहने लगे देखो सब लड़कियां रुखसत होती है, सब जाती है, लेकिन ये तुम ऐसी जगह जा रही हो, मेरे गार्जियन भी रहे और मेरे भाई भी हैं बड़े, और बहुत बड़े भाई हैं, और मैं और मुझे कोई तुम्हारी तरफ से शिकायत ना हो, तुम घर में किसी का, लेकिन भाभी जान का और भाई साहब का तुम बहुत ख्याल रखना। और बाकी दम तक मेरे जहन में यही रहा, और मैं हर तरह से कोशिश करती थी, और अल्लाह का शुक्र है अपनी कोशिश में कामयाब हुई। मेरे सास नंदे, मेरी, मैं नदीम अपने नंदों की तारीफ नहीं कर सकती, सास की तो करूंगी, वो बताऊंगी सास की भी जो मेरी सास ने किया है। जब मेरी रफत हुई और इसकी पैदाइश के बाद खाला जान ने 10 दिन मेरा कदम नीचे नहीं उतरने दिया, मेरे लिए चौकी तक पेशाबा खाने की साथ और खुद तशला रखती थी और खुद धोती थी जाके गुसल खाने में। और मैं इतनी शर्मिंदा होती थी, मैं कोशिश करती थी कि मुझे इजाजत ना हो, लेकिन 8-10 दिन तक तो ना था। खाला जान ने बहुत खिदमत की बहुत, और मुझे इतना मेरे खाने का इसका कि तुम अब जो खा लोगी ये सारी जिंदगी तुम्हारे काम आएगा दुल्हन ये। तो मुझे खाला जान ने बगैर नमक का खाना दिया, बूरा आता था, बूरा में असली घी डाल के, और घी मैंने कभी खाया हो तो मेरे हलक से ही नहीं उतरता था, लेकिन मैं मना नहीं कर सकती थी। खानदान की शफकत मोहब्बत इतनी थी कि मेरे समझ में नहीं आता था मैं किस तरह खाती थी और पेट भरती थी। और खाला जान इसकी मैंने मिठाई कभी शौक से खाई,
خالہ جان صحیح صبح شام مجھے حلوہ بنا کے دیتی تھی سفید زیرے کا، کہ یہ چھوٹی ہے اس کے لیے دودھ ضرورت ہے، تو سفید زیرے کا حلوہ دیا جاتا تھا مجھے، وہ میں صحیح کھاتی تھی۔ لیکن خالہ جان کی خدمت، محبت، پیار، بی بی آپا کا وہ ساتھ ہمیشہ خالہ جان کے رہی، ہوں اور باجی بھی کرتی تھی۔ ہوں خیر بہرحال بہت اختر سے میری دوستی تھی، یہ میں ہم عمری تھی، تھوڑی مجھ سے صحیح چھوٹی ہے، صحیح تو اختر لیکن یہ بزرگ تھے سب میرا بہت۔ ابا جی بھی مجھے بٹھا کے قصے سنایا کرتے تھے شروع میں، جب میرے شادی کے بعد اپنے بچوں کے ان کے سب ابا جی سے۔ خیر سب کی مجھے بہت شفقت ملی، اور خالہ جان کو پتا تھا کہ 2 مہینے بعد میرا میٹرک کا امتحان ہے، تو صحیح خالہ جان کی کام میں مجھے نہیں لگاتی تھی، کہتی دلہن اوپر جاؤ، اور ناشتے کے بعد اوپر جاؤ، میرے بیڈ روم اوپر تھے، اوپر جاؤ اور اوپر جا کے تم پڑھو، اور تم میں نے یہ وعدہ کیا ہے صدیق حسن سے کہ تم میں میٹرک کا یہاں سے میں بھیجوں گی، میری ذمہ داری ہے۔ تو مجھے جان بس جب کھانے کا وقت ہوتا تھا جب بلاتی تھی اور کہہ دیتی تھی 1-1:30 بجے کے آ کے کھانا کھا لو، یا صحیح اختر صحیح جاتی تھی، صحیح مجھے صحیح۔ بہت میرے لاڈ ہوئے، بتا نہیں سکتی میں اتنی خوش وہ قسمت۔ جو ہے اس کا بھی کچھ بتائیں کہ ہم نے بچپن میں سنا اپنی امی سے ہی کہ ابا میاں جو تھے آپ کے والد، وہ سامنے جب حیدرآباد میں رہتے تھے وہ اپنے گھر سے آتے تھے، اور ابا جی کا اگر کھانے کا وقت ہوتا تھا تو وہ بیٹھ جاتے تھے، اور ابا جی ان سے کہتے تھے تو وہ اگر کھانا کھایا ہوا نہیں ہے، ناشتہ کیا ہوا ہے، وہ کھانے کے لیے بیٹھ جاتے تھے۔ ہاں کہتے تھے صدیق حسن آ جاؤ کھانا کھا لو، تو ابا جی کھاتے تھے 11 بجے کے قریب، ابا جان کھاتے تھے 1 بجے، لیکن ابا جان نے کبھی منع نہیں کیا، جو بھی کھایا جو بھی، پھر گھر جا کے نہیں صحیح کھاتے تھے کہ یہاں تھوڑا کھایا، بس جو کھا لیا صحیح کھا لیا۔ جان صحیح کوشش یہ کرتے تھے کہ آپ کھانا کھا لیں تو میں جاؤں، لیکن وہ اتفاق ایسا ہوتا بعد کہ ابا جی کو دیر ہو جاتی تھی، جب ابا جان تو ان کے کھانے کا ہی وقت ہوتا تھا۔ صحیح بہت صحیح اچھا، بہت۔ اور میں کہتی ہوں جتنی میرے یعنی ماں باپ بہن بھائیوں کی پذیرائی میرے سسرال میں ہوئی ہے، بچے نے ابا جی سے لے کے اور اختر تک اتنی محبت ابا جان سے میرے بھائیوں سے کہ اب انہیں پتا تھا ابا جان کو مٹھائی کا اور بھائی صاحب کو شوق ہے، جیسے ہی گھر میں آتے خالہ جان بس بی بی آپا چچا جانا ہے ان کے لیے کچھ مٹھائی بنا لو، اور بی بی آپا جو چاہے حلوہ ہی ہو سوجی کا کوئی نہ کوئی چیز بنا کے دے، ہریرا ہی بنا دیتی تھی اگر کوئی چیز نہ ہو تو۔ ہاں بہت مجھے اتنی یاد ہے یعنی کہ ابا میاں کو جو میں نے دیکھا، اور ابا میاں جو ہے وہ کوئی ان سے اگر پوچھتا تھا کہ چائے میں چینی کتنی ڈالیں تو ابا میاں کہتے تھے کہ بھائی ہم تو چائے پیتے ہی میٹھے کے لیے، ہاں ہاں جتنی دل چائے ڈال دوں، کہتے جتنی جتنی دل دل چائے چائے ڈال ڈال دو۔ دوں۔ بالکل۔ ہاں اچھا مانی تو یہ کچھ پھر تھوڑا سا ہمارا یہ بتائیں تھوڑا سا کہ آپ کا جو ہے وہ وقت، جس طرح آپ نے کہا نندوں سے، تو کون سی نند کے ساتھ زیادہ آپ کا جو ہے وہ کس طرح کا رشتہ تھا؟ امی کا تو بتایا آپ نے کہ دوست تھی، لیکن خالہ امی اور خالہ جان؟ دوستی تھی، اور یہ میں بتاؤں میں ندیم یہ ذکر بتا نہیں سکتی، مجھے آج تک آنکھوں میں میری باجی نے میرا اتنا خیال، ماں کی طرح بالکل جیسے میری والدہ کرتی مجھ سے بھی بڑھ کے، باجی نے مجھے اتنا اپنے سے قریب رکھا، اتنے مجھے بہت سی چیزیں سکھائیں، مجھے نرگسی کوفتے بنانے باجی نے سکھائے، اور اتنے کہ جو کھاتا تھا تعریف کرتا تھا، اتنے باجی نے۔ اور کبھی باجی نے کوئی نہیں، مجھے جب بناتی دلہن آ جاؤ دیکھو نا، اور مجھ سے ملواتی تھی، مجھ سے کرواتی تھی، مجھ سے، اور یہ نہیں کچھ تان دے کچھ۔ پھر باجی نے بھرے ہوئے کریلے مجھے سکھایا باجی نے۔ میں آپ کو میری خالہ جان نے، خالہ امت الرحمان نے مجھے شاہی ٹکڑے بنا، ویسے شاہی ٹکڑے کوئی نہیں بناتا تھا جیسے میری خالہ امت الرحمان بنا، اور جب بھی یہاں دعوت تھی ننے بادشاہ بھی کہتے تھے دلہن سے شاہی ٹکڑے، چاہے وہ 3 ڈبل روٹیوں کے بنتے تھے چاہے 2 کے، چاہے، اور وہ ڈبل روٹی ایسی نہیں ہوتی تھی یہ جیسے سلائس والی، خود آتی تھی آتے، اور اسے گول گول اتنے بڑے بڑے ٹکڑے کرتے تھے، اس میں ہم بناتے تھے۔ خالد کو سکھایا باجی نے، مجھے سارا کھانا سکھایا، حالانکہ میں سیکھے بھی کچھ آئی تھی جیسے پلاؤ، شامی کباب وغیرہ والدہ کی یہاں سے بھی، لیکن مجھے بالکل کیا، اور سلائی بی آپا نے مجھے سلائی بالکل نہیں آتی تھی، میں نے سلائی نہیں، تارا بھی نے سیکھی تھی، میں نے نہیں سیکھی تھی، باجی بی آپا کرتے۔ اچھا
खाला जान को मेरे ऊपर गरारे बहुत अच्छे लगते थे, तो अपनी पसंद से वहाँ हैदराबाद में कपड़े वाला कपड़ा लेके तो वो उसे बुलाती थी, अपनी पसंद का मेरी पसंद का कपड़ा लिया जाता था और बीबी आपा से कहती अभी अभी सी लो। बीबी आपा मुझे बिठा के कटवाती थी, क्या करके देती थी कि दुल्हन तुम मशीन कर लो इसे। मैं बता नहीं सकती, मैं कोई तारीफ ही अपने ससुराल की नहीं कर सकती। नहीं वो तारीफ नहीं कर सकती। एक मुझे ये बताएं कि वो आपको जो है वो खाला अम्मी जो है वो आपको और बड़ी मानी को जब आप कचहरी रोड पे थी तब भी, और मुझे याद है फेडरल बी एरिया का तब भी, कि उनके घर में दावत होती थी तो वो आपको और बड़ी मानी को बुला लेती थी। वो बताऊंगा। हाँ मैं बता रही हूँ, उनका ज्यादातर तो हमारे वहीं थे हम कचहरी रोड में। और तो बाजी का फोन नहीं आता था, ये जाते थे या नन्हे भाई, रोज एक चक्कर था, एक भाई या दूसरा भाई इनका। मैं इतनी मोहब्बत मैंने नहीं देखी जैसे तुम्हारे मुमानी खालाओं में और तुम्हारे मामू में थी, इतनी मोहब्बत। बीबी आपा चूंकि जल्दी बेवा हो गई थी शुरू में, तो हर शख्स एक इस तरह ख्याल रखता था कि बीबी आपा के बगैर टुकड़ा नहीं तोड़ते थे। बीबी को बुला लो खाने पर, बीबी को बुला लो, पहले बीबी को बुला। हाँ अब्बा जी सब कपड़ा आता था, पहले बीबी आपा पसंद करती थी, फिर हम लोगों के सामने रखा जाता था। बहुत। तो बाजी हमसे कहती थी, इनसे कहलवा देती थी कि भाई कल दावत है दुल्हन को और उन्हें भेज देना। तो कहने लगे कैसे भेज देंगे, हमारा तो नहीं, मुझे न वो रजी तुम्हें तो छोड़ना या तुम छोड़ देना या इनाज छोड़ देगा जो भी इधर। कहने लगे ना वो छोड़, मैंने यूं कल नहीं आ सकती, ये हमेशा इस तरह कह देते थे बाजी आएंगी तुम्हें पहुंचाना है। अब बाजी हमारी हुक्म देती थी। बाजी ये नहीं था कि बस उन्होंने बस बाजी का कहना ऐसा था पत्थर की लकीर। अच्छा हमें आते थे, ये हम लोगों को बताते थे भाई बाजी क्या दावत है, अम्मी जी इन्होंने बुलाया पजी ये इन दोनों को। और मुझे और भाभी जान को जो खुशी होती थी, अच्छा हमारा वो जोड़ा पहना है, हमने वो नहीं पहना, वो पहन के जाएंगे। हमने ये नहीं सोचा कि वहां जाके सफाई भी करनी होती थी, कमरे को भी झाड़ते थे, वाले भी झाड़ते थे, लेकिन हम ये कुछ होती थी हम जा रहे हैं और बाजी के यहाँ पकाएंगे। और अच्छा खाना हमारे यहाँ भी माशाल्लाह अच्छा पकता था, लेकिन उनकी दावत का खाने का तो मैं और भाभी जान रात से तय कर लेते थे कि दुल्हन, और ये कहते थे मैं देखो मैं 9 बजे निकलूंगा, 10 बजे जब तैयार हो जाऊंगा। भाभी जान हालांकि देर से उठती थी, लेकिन ये उस दिन हाँ वो जल्दी उठ जाती थी। और रात में हम दोनों अपने कपड़े पैक करके एक रख लेते थे, लेकिन लेके नहीं जाते थे, पहनते वहां नहीं थे, लेके जरूर जाते थे। पहन के भी अच्छा नया जोड़ा हम जाते थे और वहां से हम लेके सफाई भी करते थे कमरे की, बाजी के झाड़ू भी देते थे, सब कुछ और वो भी बिछाते थे दरी, और उसके ऊपर चादर बिछाते थे, दस्तरखान लगाते थे, बर्तन निकालते थे, बर्तन भी धोते थे मैं भाभी जान जो भी। और फिर उसको गिलास विलास मान के ये पकाती बाजी थी, लेकिन ऊपर के हम दोनों जैसे वो छोटे काम करते हैं ना, इस तरह से हम बने हुए थे और इतनी खुशी होती। और जब ये हम लोगों को लेने आते तो अभी तो नहीं जा सकती, अभी तो बर्तन कौन तू धोएगा आके, ये बर्तन धो यानी ऐसे खुदा की कसम तुम्हें मिलेंगे नहीं लोग ऐसे जैसे तुम्हारी, तुमने तो देखा नहीं अपनी खालाओं को, जितनी मोहब्बत की शफकत की। और मामू ऐसे थे कि बोल नहीं सकते थे, दोनों भाई बिल्कुल। दोनों। अच्छा मानी एक चीज मुझे ये बताएं कि कभी आपको और बड़ी मानी भी थी, उन दोनों को, आप दोनों को इस चीज पे कभी एतराज नहीं हुआ? हमने भी देखा, अपने होश में देखा मैंने, जब बड़े हो गए उसके बाद जो है कि इस्लाम पिंडी में भी जब रहे या आप लाहौर में रही और खाला जान साथ होती थी, यहाँ पे होती थी, तो घर का तमाम खर्चा जो था वो खाला जान के हाथ में देते थे भाई, और वो सारा सौदा सल्फ लाना, सब्जी गोश्त का सिलसिला वो करती। बीबी आपा जी खाला जान बीबी आपा जी। तो कभी आपने इस चीज पे एतराज नहीं किया? जहन में भी नहीं आई कुछ, बल्कि अच्छा लगता था। बीबी आपा ये चीज खत्म हो गई है, अभी मेरे पास तो पैसे खत्म हो गए, अब नतीजा तो मांगूंगी नहीं, इनायत तो भाई अपने आप ही खुद पता नहीं कहाँ से करके वो पूरा करती थी अपना। और फिर हमें ना मुझे ना भाभी जान को कभी नहीं, कभी आप यकीन जानिए जिया की शादी से पहले भी भाभी जान, फिर जब बीबी आपा भी ने छोड़ दिया खाला जान को फारिग हो गया तो उन्होंने
जी हाँ उनकी बीमारी पे तो कहने लगी अब तुम भाभी जान से कहा तुम संभालो, फिर भाभी जमीला ने ये फेडरल एरिया की बात है, फिर जी भाभी जी जान ने खरच से फिर जब भाभी जान वहां चली गई, जिया की शादी से 1 साल पहले उस्मान प्लाजा प्लाजा। में, हाँ फिर मेरे पास खर्च आया। इतने शादी के देखो कि यानी मैं 30-32 साल 30 साल करने वाली थी, बन से गए, हाँ बन भी चुकी थी, रफत की शादी हो जी। चुकी थी, तब मेरे किस्मत। पास ये खर्च आया, तो पता चला कि ये किस तरह, और मुझे वाकई नहीं अंदाजा था। और मैं बहुत बीवी आपस से पूछ के चीजें लिखती थी, उनके पास बैठ के पर्चा बनाती थी कितनी क्या चीजें। अच्छा, आपकी और एक ऐसा हमने आजकल हो ही नहीं सकता। हमने एक चीज आपकी, मैं मतलब उसमें पूछना चाहूंगा, आपकी जिंदगी के उसमें हमने जो देखा बचपन से, जब से आंख खोली हमने और होश संभाला, आपकी जिंदगी जो है वो माशाल्लाह से उसका एक रूटीन हमने देखा, और वो उस वक्त से लेके अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता करे, हमारे सरों पे आपका साया सेहत तंदुरुस्ती के साथ कायम रखे, वो आज तक आपकी वो रूटीन, सुबह को जो है वो बहुत ही फजर की नमाज से पहले उठना, और उसके बाद अपनी एक मामूलात जो आपके होते थे, और सुबह नाश्ते के साथ ही साथ मैं जब फेडरल बी एरिया में रहा आप लोगों के साथ, तो खाना जो है मुझे याद है कि 8 बजे खाना तैयार हो जाया करता था। तो ये रूटीन जो है वो किस तरीके से? देखो सब नदीम, एक तो ये बात है कि हमारे यहाँ उसूल थे, हमारे अब्बा जी जल्दी खाना खाते थे, वो एक आदत पड़ गई थी। लेकिन इंतकाल के बाद भी फिर हमारा यही कि हम, अम्मी जी अब्बा जी पहले खाते थे, हम 1-2 बजे 1 बजे खाते थे, अब्बा जी 11 बजे खाते थे, 12 बजे खाती थी, हम लोग 1 बजे खाते थे, सब मुख्तलिफ रूटीन थे। और बाकायदा अब्बा जी ये मेज ऐसे लगती थी जैसे, हालांकि सिर्फ अब्बा जी खाते थे, पूरी मेज लगती थी, क्या उसमें हर चीज हो, पानी का गिलास भरा हुआ होना चाहिए, चमचा और चमची होनी चाहिए, दही होने चाहिए, और जो भी चीज अब्बा जी को पसंद थी, हर चीज के अब आवाज दे नहीं पड़े। और मैं और भाभी जान इस तरह रहे, आजकल कोई दौरानी जेठानी नहीं, बिल्कुल सही है, बिल्कुल ऐसा ही है। न कभी लड़ाई हुई, न कभी झगड़े हुए, ना कब लोगों को इतनी खुशी होती है, हम इंतजार करते थे कब जुमा आएगा, भाई सरवर अख्तर आएंगे और हम इतना पका के रखते थे जैसे पहली दफा आ रही हैं, कि हर पुलाव भी बनाएंगे, कब बनाएंगे, ये भी करेंगे। और बाजी का हमारी ये हाल था कि बाजी आके वहाँ रहती थी कचहरी रोड पे 8-10 दिन, और फिर भाई मियाँ का आता आने का लेने का, तो कहते दुल्हन यहाँ ना, तुम्हारे भाई में आएंगे मुझे लेने, उनके लिए पुलाव और शामी कबाब बना, और क्या बनाया, मैंने कहा बाजी ये आलू बनाया है, नहीं वो आलू गोश्त शौक से नहीं खाते, बाजी क्या खाएंगे फिर बाजी कहती फला चीज बच्चे, बाजी कहती कोफ्ते बना देना, उस वक्त सब खाना तैयार हो चुका होता था। और बाजी इस तरह ये जैसे कोई वो, लेकिन खुदा की कसम नदीम मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगता था बाजी के, नहीं हमने तो खैर देखा है बाजी, हमने ये चीजें तो देखी हैं बाजी। हाँ बहुत, खैर मेरे साथ हो सबका बहुत अच्छा खाली जो है, मैं खाली जो है वो यही नहीं कि खाली नंदों में आपकी बाजी और बीबी आपा और हमारी वालदा जो है वो थी, उसके अलावा हमारे मामुओं की फूफीजाद बहनें आके हम देखते थे कि वो रहती थी, जिस तरह आप खाला कुद्दूस थी, अच्छन खाला थी, नुसरा खाला थी, तो ये लोग आके वो ऐसा ही लगता था। हाँ कचहरी रोड पे, और आपा जान का तो हमें ऐसा इंतजार होता था, इतवार की इतवार फूफी कुद्दूस दोनों बेटों का, भाई खुर्शीद और भाई मरहूम को लेके आती थी, भाई दोनों शादी जब तक हुई थी, तो वो दोनों, और हमें बहुत इंतजार थे तुम्हारा, अब लॉकडाउन का मुझे इंतजार रहता है 2 दिन कि भाई कब नदीम का लॉक, इस उनका इंतजार मुझे बहुत रहा करता था, और बहुत मैं कहती थी। और जब बाजी वो आती थी बहुत, और ये बच्चों को भी अपने से लगा लेती थी, रफत भी उनसे बहुत फूफी बहुत, जितनी उनके अंदर खुलूस था, लगता नहीं है कि बाजी से अलहदा है, बाजी बीबी आपा से, वही खुलूस अंदर का था।
अच्छा नुसरा आपस में हमारे नहीं लगाती थी, लेकिन हम जी। वो सब लगा लेती। अच्छा, आप ये अपने बहन मैडम भाइयों बहुत में, नुसरा अपने बहन भाइयों में मानी आप भाइयों में अपने किस भाई से ज्यादा जो है वो ज्यादा कुर्बत आपकी रही? मेरा साथ तो सबसे पहले ज्यादा तो भाईजान तो मुल्तान में थे, मेरी शादी के बाद भाईजान मुल्तान चले गए। भाई साहब हमारे साथ ही रहे वहाँ हैदराबाद और कराची में भी। भाई साहब का मेरा बहुत तरह, भाई साहब गैलेक्सो में थे, इनके बाहर से लोग आते थे, इनकी यहाँ डिनर होता था, और भाभी जान इतना जबरदस्त खाना बनाती थी, उसमें खाने से पहले वो सर्व किया जाता था, खुद भाभी जान सब बनाती थी और सब। लेकिन हमारे बगैर मुझे और इन्हें जरूर भाई साहब टेलीफोन करते थे, भाई रजी आज फलन है और डिनर है, आप और चांद भी आ जाइए। सही, बस सही। हम लोग उठे जाते थे, बच्चे नहीं जाते थे, मैं और ये जाते थे। तो भाई साहब ज्यादा था। अच्छा, भाई साहब के बच्चे भी मुझसे बहुत मानूस थे, अरशद अंजुम, ये हमारे यहाँ आके रहते, फत इसमत इन्हें रोकने की करती, और मैं भाई साहब से कहती मामू जान अरशद अंजुम को छोड़ जाइए, तो कहते भाई साहब कपड़े थोड़ी लाए हैं एकदम, कैसे नहीं हमारी शलवार पहन लेंगे, हमारे फ्रॉक पहन लेंगे। और वाकई शलवार फ्रॉक, वो भी रजामंद, तो हाँ हाँ पहन। और वाकई दोनों भाई रात को सोते वक्त शलवार फ्रॉक पहन लेते थे, और सुबह ही उठ के नहा के अपना कपड़े बदल लेते थे। इस तरह रहे, और इतनी मोहब्बत, इतनी खाला जान उसी तरह मोहब्बत करती थी इन दोनों अरशद अंजुम से, कि रफत में और इसमत में उन दोनों में कोई फर्क नहीं था। बल्कि उस पसंद के खाने पकते थे हमारे पास खानसामा था, तो वो पसंद के आप अजी पूछ रही थी आज क्या कहोगा, अम्मी जान हम तो अम्मी जी, वो भी अम्मी जी कहते थे, अम्मी जी फला चीज खा देना, अम्मी जी फला चीज, और वो पकता था। बहुत बहुत गुजरा, और बहुत खाला जान उन्हें भी उसी तरह कहानियां वानियां सुनाती थी, बिठाती थी, बातें बताती थी। यानी मेरे घर वाले एक वक्त, एक दौर तो मुझे भी याद है 1970 का, कि जब आप लोग नाजमाबाद में रहते थे, और वहां पे जो है अनीस मामू, आयशा वानी जो है वो बाहर घूमने गए थे किसी उसमें, अस्मी भी साथ गई थी, तो अंजुम भाई और अरशद भाई दोनों आप ही के पास वहां पे रहते, तो मैं भी छुट्टियों में आया हुआ था, मैं और अफशा बाजी आए हुए थे, तो मुझे बिल्कुल याद है। तो अब मुझे बताएं कुछ थोड़ा सा मामू जान हमारे, आपके शौहर, उनके बारे में बताएं, उनकी तबीयत के बारे में, जो उनकी भाइयों का बता देती। अच्छा अच्छा, जी जी बता देते, इसके बाद भाईजान। अच्छा, भाईजान मुल्तान रहते थे, तो भाईजान का अब्बा जान को कहते थे भाई अब उनकी बच्चों की छुट्टी है, आप चांदी को बुला लीजिए, अब तो मई जून की छुट्टी होने वाली है। तो अच्छा, भाई ने गाड़ी ली थी पहली दफा, तब मुझे नहीं बताया कि गाड़ी ली, तो बजान का भाई हम सबका वो है इसरार, और तुम तो अच्छा, बजान जो थे कभी मुझे खत नहीं लिखते थे, ना इनको, जब भी बुलाते थे अब्बा जी लिखते थे कि अब छुट्टी होने वाली है, ये। और रजी मियाँ से कहे अगर आप इजाजत दिए, आप इजाजत दें तो रजी मियाँ से कि उनका रिजर्वेशन भी आप शाहीन एक्सप्रेस से कराइए, वो शाम को 5 और थे। अब्बा जान का इतना अच्छा टाइम टेबल होता था कि अब्बा जान कहते थे को वो 5 बजे चलेगी और सुबह 5 बजे ये पहुंचे। गर्मी का दिन होगा का महीना, तो कोई इन लोगों को तकलीफ नहीं होगी, बस सही। तो ये, और भाईजान और अब्बा जान स्टेशन पे आके खड़े हो जाते थे 1 घंटा। अब्बा जान पहले करते थे, तो अब्बा जान 1 घंटा पहले खड़े हो जाते थे। भाईजान कहते भैया अभी तो देर है, नहीं भैया ये देर मार्जिन रखो, अगर गाड़ी खराब हो गई, अगर फला चीज हो गई, अगर तो बस। अब जब मैं बाहर निकली, भाईजान और अब्बा जान स्टेशन पे पूरे सामान लेकर निकला, तो भाईजान की गाड़ी, वो गाड़ी में बैठे, तो मैंने किसकी गाड़ी है, मैं हैरान। तो कहा भाई किसकी, क्या हमारी है? मैंने कहा है भाईजान ये आपने गाड़ी ली, आपने तो लिख गई। कहने लगे तुम्हें सरप्राइज दिया, तुम आओ, तुम देखोगे, खुश होगी। और वाकई में और मुझे इतनी खुशी हुई थी, मैंने भी ऐसा सरप्राइज दिया वहां जाके कि जब मुझे पता चला कि ना है, तो अच्छे भाई भी थे वहां, तो मैंने फिर था ये अच्छे भाई थे, अच्छे भाई भी जॉब कर रहे थे, तो मैंने अच्छे भाई से खामोशी से कहा, मैंने कहा अच्छे भाई मेरे लिए मुझे कुछ मंगवाना है। कहने की अगर, मैंने कहा मिठाई ला दे मुझे, भाईजान ने गाड़ी ली। उस वक्त तो बस यही समझ में आया, तो अच्छे भाई 2 किलो
लेकर आए और मैंने तो भाईजान ने कहा ये कौन मिठाई लाया? मैंने कहा भाईजान आपकी गाड़ी के क्यों, ये क्यों तुमने तो मैंने कहा आपने वो सरप्राइज दिया मैंने। तो भाईजान बहुत मोहब्बत करते थे, बहुत करते थे। जब जाते थे तो वापसी पे एक जोड़ा अम्मा जान की तरफ से होता था, एक भाईजान हमदा भाभी की तरफ से होता था, मुझे 2 जोड़े मिलाकर। और बच्चों को हमारी अम्मा जान का देखो, तुम्हारे मामू जान कम जाते थे लेकिन जाते थे, हम ही लोग जाते थे ज्यादा। तो अम्मा ये दिसंबर की छुट्टियों में जाते थे, तो इसके लिए अम्मा जान स्वेटर बुन के रखती थी। अच्छा, रदी में आएंगे मैं स्वेटर बुनूंगी। और कैसे देती थी अम्मा जान, बराह रास्त आंख से आंख मिला के इनसे बात नहीं करती थी कि दामाद से आंख से आंख मिला के अम्मा जान ने कभी दामाद से बात नहीं की। अम्मा जान का ये होता था, इस तरह रखती थी अपना पल्ला। अच्छा, और कहती थी ये स्वेटर बुना इस तरह देती थी। पहले तो मुझसे मैं क्यों दूं, आप दीजिए। तो वह इस तरह से करके देती। कभी अम्मा जान की इन्होंने आंख से आंख मिला के बात करती नहीं अम्मा जान को देख, इतनी दामाद से तकल्लुफ था और शर्माती थी। तो वह अम्मा जान ने हर दफा ये स्वेटर सर्दी में बुनती थी, मैं गर्मी में आती थी, मुझे के नदी में के लिए थे। और इन्हें बहुत अच्छा पसंद भी आता था, कभी सफेद, कभी गिरे रंग का, कभी ब्लू रंग का, कभी गिरे, जैसा भी 12-3-4 स्वेटर के पास जमा हो गए थे। तो इतनी अच्छे बात के लहदा मोहब्बत थी। काम भी छोटा था, दही तो उनसे भी छोटा था इन लोगों का, ये तो बहुत छोटे थे। ये तो इनकी तो बल्कि देखभाल हम ही जब आते थे तो करते थे इन लोगों के लिए, बहुत अच्छा थी। सही। और सही। मामू जान का पूछ रहे हो तो मामू जान का तो ये जिंदगी जो मेरी इतनी अच्छी गुजरी अपने ससुराल की वजह से कि शौहर अच्छा था। इन्होंने मुझे अच्छा एक दफा इन्होंने बताया, देखो तुम्हें किसी किस्म की कोई परेशानी हो तुम खामोशी से बताना, ये नहीं हो कि अपने दिल में रखो, कोई बात दिल में मत रखना, साफ करना, और जो कुछ मैं कर सकता हूँ मैं। और बाकी इन्होंने कभी मुझे किसी किस्म की तकलीफ नहीं दी, किसी भी तरह से, हर तरह से ना कभी मैं कभी अब आके ऊंची आवाज से जब बोलने लगी थी तो ऊंची आवाज से भी नहीं बोलते थे। और अभी हमेशा ताहिरा भी कहते थे मुझे। अच्छा जी। ऐसा हुआ कि ये हमें पॉकेट मनी देते थे, मुझे भी पॉकेट मनी मिलती थी, भाभी जमीला को भी। सही। तो जब हमारी पॉकेट मनी 2 महीने की जमा हो जाती थी और चाहे वो कुछ दिन की, तो हमारा कचहरी रोड पे वो सदर बहुत करीब था, बड़ी बाजार। तो मैं और भाभी जान प्रोग्राम बना लेते और बीबी आपा से भी कहते थे, बीबी आपा कम जाती थी लेकिन मैं और भाभी जान ज्यादा। और हम दोपहर को बच्चों को सुलाया और मैं और भाभी जान शॉपिंग करके आते थे। और क्या लाते थे, हमारे हम चाहे 50 भी रुपए हो तो एक साड़ी आ जाती थी, अब साड़ी लेके अच्छा किराया क्या था, 4 आने का, 4 आने 4 आने, तो 4 आने जाने के भाभी देती थी, 4 आने के मैं देती थी। इस तरह आने जाने का किराया हम 2-4 आने देते थे अलग-अलग। और हमारे साथ हमेशा सईद जाते थे। सईद और तो सब बच्चे आता था लेकिन इसे पता चल जाता था ये हमारे साथ, और हर एक जगह खड़ा होता था। ये जो छोटे छोटे वो बल्ले आते थे ना प्लास्टिक के, ये कहते ये बॉल मुझे ले दो, हर दफा ये बॉल, और लेके फिर दूसरी जगह रुक गया तो कुछ और चीज पसंद आ गई था और बहुत अच्छा लगता था। अहमद अली चचा जान ने लिखा है कि फूफा जान जो थे वो मेरे रोल मॉडल थे। हाँ और अहमद अली ने मुझे कुछ अर्से पढ़ाया भी। मैं फर्स्ट ईयर का इम्तहान देना चाह रही थी तो अहमद ने कुछ अर्से, लेकिन फिर मैं दे नहीं सकी और ये सिलसिला जल्दी खत्म हो गया। रफत को भी पढ़ाया है जी। रफत बताया था उन्होंने जी। हाँ अच्छा तो अब ये बताएं कि फिर बच्चों के साथ जो है वो सिलसिला शुरू हुआ तो हमने देखा आपकी तबीयत जो थी उसमें बहुत ही एक आपके डिसिप्लिन का वो था कि दोपहर को बच्चों को भी सबको हम भी आते थे सुलाना, पढ़ाई के ऊपर बहुत सख्ती के साथ आपका गुस्सा जो था वो चेहरे से जो है वो नुमाया हो जाता था कि आपका इस वक्त जो है वो गुस्से में आप आ गई हैं। तो मारा भी कभी बच्चों को? रफत मेरे हाथ से पीटी और कोई नहीं। और हुआ क्या
کہ رفعت کیونکہ پہلوٹی بچی تھی تو میں چاہتی تھی پتہ نہیں یہ بھی ایک رول ماڈل ہو کہ ہر ایک اس کے لیے کیا کہ یہ اس جیسا ہونا چاہیے. میرے ذہن میں یہ ہوتا تھا سب رفعت کی مثال دے اور یہ پہلی بچی تھی تو مجھے بہت ہوتا تھا. تو یہ پڑھنے میں اچھی تھی, بہت اچھی تھی, لیکن یہ پڑھتی بڑی مشکل سے, بیٹھتی بڑی مشکل سے تھی. تو یہ میں پڑھ رہی تھی اور ظہیر بھی ہمارے ساتھ تھا تو دونوں کی لڑائی بھی تھی. تو یہ رفعت کو کمرے میں بند کر دیتی تھی ناشتے کے بعد, اور میں نے کہا پورا تیار یاد کر کے. اور میں آپ یقین ندیم, حالانکہ میں بھی میٹرک پاس ہی تھی, میں اس کے جتنے بھی وہ ہوتی تھی نوٹس پہلے میں پڑھتی تھی, میں یاد کرتی تھی, پھر میں اس کو پڑھاتی تھی اور اس کو سناتی تھی. اسے ساری میں نے جو اسپیلنگ وغیرہ سب میں سنتی تھی. میرے ایک ایک 2 گھنٹے لگ جاتے تھے میں. اور ماشاءاللہ یہ میٹرک میں پاس ہوئی. اور آج کے دور میں مائیں جو ہیں وہ ٹیوشن پہ, آج کے دور میں مائیں جو ہیں وہ ٹیوشن پہ بھیج دیتی ہیں نرسری کے بچے کو. نہ ہاں, اور اس نے بیچاری نے مار بھی کھائی میری, لیکن بہت ڈر پھوک بھی یہ تھی. اور مجھ سے زیادہ اپنی دادی اور پھوپھیوں سے نہیں ڈرتی تھی بالکل, ان سے تو 200. اب میں اور بھابھی جان کہیں بیٹھے اور ہنسے, دیکھے امی جی یہ دونوں میرے اوپر ہنس رہی ہیں, دورانی جٹھانی میرے اوپر ہنس رہی ہیں. میں نے کہا کیوں تمہارے تو کہتی نہیں یہ بات نہیں ہے, یہ میرا مطلب. کہتے بھائی کیوں ہنس رہی امی جی, ہمیں تو خیال بھی نہیں, اس کے لیے تو ہم ہنس ہی نہیں رہے, ہم اس کے لیے کیوں ہنسیں گے کوئی. اور خالہ جان کا یہ تھا کہ اگر رفعت جو بات کہتی تھی وہ سمجھتی تھی. اب یہ نہاتی نہیں تھی میرے ہاتھ سے, یہ کہتی اچھی ہو گئی تھی, میرے میں 5-6 سال کی تھی تو میں اسے کبھی یہ خود نہا لیتی, لیکن اکثر میں نے تو اس کا دل چاہتا تھا کہ میں مجھ سے اختر سے نہا لوں. اگر اختر ہو تو یا تو پھوپھی جان سے نہاؤں گی, میں نے کہا کیوں نہ ہوگی, ان کی کیا ذمہ داری, نہیں میں آپ سے نہیں نہاؤں گی. پھر اس پہ میں تھپڑ مارتے تھے تو یہ آ کے فوراً خالہ جان سے امی جان امی نے آج مجھے اتنی زور سے امی جی مارا, میری کمر میں اب تک درد ہوتا ہے. اس وقت تو امی جی کچھ نہیں کہتی تھی, پھر کہتی دلہن اتنا مارا. خالہ جان کہاں مارا, اتنا مار سکتی ہوں, یہ کہتی کہ یا تو پھوپھی جان سے نہاؤں گی یا چھوٹی پھوپھی جان سے یا بیوی آپس سے کہوں سے. مجھے نہیں اچھا لگتا, آتی ویسے وہی لوگ تھے, لیکن اب یہ تو نہیں کہ ماں بالکل ہی دستبردار ہو. خیر بہرحال. اچھا یہ عصمت بھی اپنی پھوپھی, دیا نہیں کسی سے لگتے تھے, دیا اپنے ابا سے اور اماں سے لگتے. اس کا پلنگ بھی ہمارے ساتھ ہی بچتا تھا, ہمارے پلنگ کے برابر میں بچتا تھا دیا. اور دیا کی تھی میرا ناک پہ ہاتھ رکھ کے سوتا تھا, ناف کے اوپر, ناف پہ انگلی رکھ کے سوتا تھا, اس کے لپٹ کے سوتا تھا. اور جب یہ سوتا تھا تو میں اس کو دوسرے پلنگ پہ ایک چھوٹا کھٹولا بنوایا تھا خالہ جان نے, اس پہ پہننے سے شفٹ کرتی تھی. لیکن یہ اپنی دادی سے لگتا تھا لیکن بہت زیادہ نہیں, بیٹھتا تھا دادی کے پاس. وہ خود ننھے بھائی صاحب بہت چاہتے تھے اسے, بہت چاہتے تھے, لیکن یہ ان سے بھی نہیں, لیکن باہر لگتا تھا. اور بھابھی جان اس کا نام یہ دبلا پتلا تھا تو اسے بکی بچہ کہا کرتی تھی, یہ بکی بچہ ہے. تو اچھا بھابھی جان سب کے نام رکھتی تھی, لیکن اللہ کا شکر ہے برا نہیں مانا سب. اور اتنی محبت اتنی شفقت بھابھی جان کرتی تھی. بچوں کے کپڑے سینا, رفعت تو سلواتی ان سے تھی, میرے سے نہیں پہنتی تھی. ہر کام سے کرواؤں گی. یعنی ندیم تمہیں یقین نہیں آئے گا کہ ہم لوگ جس طرح رہے ایک گھر میں ایک ساتھ, اور کبھی کسی سے میری نہ نندوں سے نہ ساس کے ساتھ نہ ابا جی تو خیر کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو کوئی جس طرح آپ نے پڑھائی کا بڑی باجی کا بتایا, اسی طرح ایک جو ہے وہ پڑھائی کا سلسلہ جو ہے وہ کچہری روڈ پہ خالہ جان جو ہے وہ بھائی جان کے ساتھ بھی کرتی تھی, سنا ہم نے. ہاں بہت. خالہ جان نے اسے, کیونکہ تم لوگ چھوٹے چھوٹے تھے نا, تو بیوی آپ نے کہا اسے میرے پاس چھوڑ دو, اسے اپنا بیٹا بنا لیا تھا کہ اسے میرے پاس. اور یہ بھی مانو بھی تو بیوی آپ یہ لوگ سب جو تھے یہ عائشہ ببانی میں جاتے تھے, چھوٹی چھوٹی کلاس تھے, یہ رفعت چاروں. اور سعید بھی شاید, سعید نہیں جاتا تھا یار. یہ تو یہ گاڑی اپنی گاڑی تھی, تو کبھی ایک بھائی چھوڑتے تھے, کبھی دوسری, کبھی اتفاق سے آفس کا ڈرائیور آتا تھا وہ چھوڑ. کبھی یہ نہیں ہوتا کہ ڈرائیور کے ساتھ نہیں بھیجتے آج کل کے زمانے کی طرح. بیوی آپ جب یہ آتا, بیوی آپا کیا کیا کرتی تھی, اس کے جلدی سے ہاتھ منہ دھویا, کپڑے بدلے, کھانا کھلایا,
सबसे पहले इसे खिलाती थी। तो आप क्यों ये तुम्हारे सौतेले बच्चे हैं जो तुम हुमायूं को लेके खिला देती हो? तो हमेशा खालजान क्यों ये सौतेले, आप जी इसको जरा मुझे काम भी करा रहा है। वो अपनी जिम्मेदारी समझती थी। तो वो क्या करती थी, वो ये आते थे 2-2:30 बजे, इन्हें ना 3-4 बज जाते थे। बीवी आपा एक स्टोर था हमारा, उसमें एक छोटा था बीवी आपा ने पंखा रखा था, वहां बंदूक पे बिठा के एक बक्सों पे बिठा के इसे थी और याद कराती थी। और जब तक ये याद निकल लेता था, इसकी आंखों जब ये निकलता था तो हुमायूं की आंखों से आंसू जारी होते थे, नाक भी फूली हुई हुमायूं की होती थी। और आपा जी और आप भी व्यापा की जो होती थी फिर बहुत डांट। और अगर देर हो जाती थे नहीं पढ़ा सकती तो नन्हे भाई साहब, बीबी कब तक इसे पीएचडी कराओगी? अब पीएचडी करके ही निकलेगा ये कमरे में से। ये बीबी भाई ना थी, पर बीबी आपा को बहुत था, बहुत माशाल्लाह बहुत किया ये उन्होंने। पीएचडी वाला जुमला तो उनका जो है वो हमने हुमा के लिए भी सुना है, वो जब पेट्रोलियरिया के मकान में खाला जान पढ़ाती थी उसको कुरान शरीफ। हाँ, बीबी आपा ने कुरान शरीफ पढ़ाया, बीबी आपा ने उर्दू सिखाई हुमा को, उर्दू पढ़नी बहुत। और बीबी आपा अंदर ये था सलाहियत थी पढ़ाने की, बहुत सलाहियत थी, बहुत। उन्होंने तो हैदराबाद में स्कूल भी, घर के ऊपर स्कूल भी चला कुछ अरसे खोला। हाँ, इन्होंने तालीम बालगान का स्कूल खुलवा दिया था बीबी आपा से, और कुर्सी वगैरह सब बनवाई थी इन्होंने, और बीबी आपा ने कुछ से रखा ये सिलसिला। फिर उसके बाद मालूम नहीं क्या हालात हुए, वो फिर खत्म। लेकिन बहुत मोहब्बत इन बहन भाइयों में थी। और ये जो थे भाई नायत, ये मेरे साथ ऐसे थे, इनकी हैसियत जैसे बाप की होती है। एक सच सुनाऊं मैं, ये मेरे बच्चे भी हो गए थे, ये रफत और तुम्हारे मामू जान को अमेरिका जाना था, कोई ट्रेनिंग थी इनकी, और वो 1 साल की ट्रेनिंग थी। तो नन्हे भाई साहब ने हमारा इतना, मैं कहती हूँ ऐसे वाकई जेठ किसी की नहीं होगी, इतना मेरा और मेरे बच्चों का ख्याल, दोनों बच्चे तो खैर उनके भी थे, मैं अपने नहीं कहूँगी, कि इतना उन बच्चों का ख्याल रखा कि नन्हे भाई साहब पहली तारीख होती थी तो मुझे लाके नन्हे भाई साहब मेरे तकिए के नीचे लिफाफा रख देते थे, और एक उसमें एक छोटा सा पर्चा होता कि ये बच्चों की फीस है और ये दुल्हन तुम्हारे लिए है, और अगर इसके बाद भी जरूरत हो तो मुझे बता देना, मैं और तुम्हें पैसे निकलवा दूंगा। हर दफा हर महीने की पहली दूसरी तारीख को। और मुझे कभी पैसे की कमी नहीं हुई। मुझे किसी के बच्चे बीमार होते थे, मुझे नहीं पता चलता था, इनके पीछे नन्हे भाई साहब, बल्कि इनके सामने भी नन्हे भाई साहब ही की जिम्मेदारी थी, नन्हे भाई साहब ही ले जाते। और इस मोहब्बत का ये असर था, ये सही ऐसा था मेरे ख्याल में 10 या 12 साल का, बल्कि इससे भी बड़ा। तो ये कहता था, हम बैठते थे सब मिलके, तो कहता है अम्मी मेरा इतना दिल चाहता है इतनी बड़ी हवेली हो, इतना बड़ा घर हो, हम सब बहन भाई, हमारी सब फूफी या फूफीदार बहन भाई, हम सब एक बड़े घर में रहे, इधर उधर न रहे। उसने मोहब्बतें देखी तो इसका ये दिल चाहता था कि इतना अच्छा माहौल है, सब एक घर में रहे। बस अच्छा, मेरी ससुराल जैसी किसी की नहीं हो सकती, किसी की भी नहीं। मेरी सास ने खिदमत, मेरी नंदों ने, और मोहब्बत, खिदमत के अलावा मोहब्बतें बहुत थी। रफत ये 1-1.5 साल की थी तो ये लेटना नहीं चाहती थी पलंग पे, बल्कि इससे छोटी थी, 1-1.5 साल से भी छोटी थी, हाल में 10-11 महीने। ये कहती थी मैं, और गोद में सोती थी, जहां इसे लिटाया और ये उठ जाती थी। तो मैं बाद दफा झक आती थी और पलंग पे पटा देती थी। मैंने कहा तुम सो ना सो, अब तुम यहीं लेटी रहो। चीखती थी। अख्तर फौरन नंगे पैर भाग के आती, क्या हुआ? मैंने कहा अख्तर ये सो नहीं रही, मैं तो बहुत थक गई, मेरा मुझसे नहीं अब बर्दाश्त हो रहा, 12 बज गया, कोई बात है अब तक ये नहीं। तो कहले अच्छा आप जाके भाभी जान सो जाइए। देखो बहुत बड़ी बात है, हालांकि मुझसे छोटी थी, कोई ये नहीं कि बड़ी थी अख्तर। और ये घी के कमरे में एक छोटी सी खिड़की थी, बाहर की तरफ खुलती थी। तो अख्तर इसे लेके, और वो वहाँ बकरी वगैरह ये रात से चलनी शुरू हो जाती थी, लोग हाल जहाल हो जाता, ये वहीं खड़ी रहती थी अख्तर, जब तक नहीं सोती। और अगर वो लिटाने की भी कोशिश करती तो नहीं, मैं तो नहीं जा, और ये बस ये वहीं खिड़की में बैठी रहती थी। फिर जब 5 बजते थे
तो ये लेकर आती थी, तब ये टूट जाती थी, फिर ये सोती थी। और अगर अख्तर नहीं हुई है, जब ये अख्तर शादी हो गई, शादी भी नहीं हुई, ये वहाँ चली गई, यहाँ नहीं थी हमारे पास उस वक्त। और मैं ये हैदराबाद थी, और मैं नन्हे भाई साहब ने मुझे किस वजह से, इनका कोई काम था तो मैं वहाँ चली गई कर, जैकब लाई में थे भाई ना, नहीं जैकब लाई में, हाँ। तो इनका 5-6 दिन का काम होता था। इसकी यही हाल है, इसमें जिद बहुत थी रफत में शुरू में। तो रफत जब भी नहीं सोना चाहती, और अगर सोती थी तो कहते अपने सीने पे लिटा के मुझे सीधा लिटाती थी और मेरे ऊपर लेट के सोती थी। मैं थक जाती थी, सांस घुटने लगता था। मैं जब ये रोती थी, भाई ना अपने कमरे में से भाग के आते, दुल्हन दुल्हन खटखटाते मेरे कमरा। तो मैंने कहा भाई नन्हे भाई साहब ये सोई नहीं, मुझे थका दिया, मैं अच्छा इसे मुझे दे दो। और वो अपने कमरे में ले जाके अपने पास सुलाते थे। बहुत लोगों ने इसके नखरे उठाए, बहुत उठाए। और जो कहती थी वो, हत्ता कि बड़ी हो गई माशाल्लाह, अच्छी खाती, तो ये हर जगह नन्हे भाई साहब के साथ जाती है। दही साहब की यहाँ बहुत जाना आना था। तो ये इसके कोई भी बात हो, अपने कपड़े भाभी जान जल्दी जल्दी इसके नए थी, कोई तकरीब होती और इसको पहना के ले जाती थी, दोनों बहनों को। लेकिन ये ज्यादा जाती थी, इसको जाती थी, बहुत करते थे। ताए फूफियों ने दोनों बच्चियों के बहुत नखरे। हुमा बेचारी को इतनी मोहब्बत नहीं मिल सकी, सब अपने अपने घरों में बूढ़े हो गए, उम्र हो गई थी फिर उन लोगों। लेकिन जो साथ रही बीबी आपा ने कुरान शरीफ पढ़ाया इसे। नहीं मानी, अब ये इस चीज को मैं यहाँ पे वो करूंगा। आप कह रही हैं कि उसको उतनी मोहब्बत नहीं मिली। वो बड़े मामू जान फेडरल बी एरिया में सन 1972 के बाद से और 82 तक रहे। तो हुमा साथ रही उसको। हाँ नहीं, वो सही है, मैं ये नहीं कह रही कि नहीं मिली, लेकिन वो जो इन लोगों के लाड हुए ना, दोनों के फूफियों ने भी किए, इन्होंने बड़ों ने, बच्चों ने, सबने। और जैसे आपा जान आती थी, आपा जान भाई मरहूम भाई खुर्शीद, ये रफत सोती नहीं थी ना, तो भाई खुर्शीद और वो रहते थे अगर हैदराबाद सिंध में, ये आके रहती थी आपा जान, तो ये फिरते थे। हमने अपने बड़ों को देखा, मामों को देखा, तो वो हम बड़े बहन भाई जो उसके बड़े बहन हो गए थे, तो हमने हुमा को जो है वो अपनी भरपूर कोशिश की कि उस तरीके से जो है वो उसको मतलब हक उसका वो भी है। भाई गयूर की बीवी ने बहुत इसके लाड किए, भाई गयूर ने, उनकी बेगम ने। ये नहीं मैं कह रही, लेकिन वो बात रफत इस्मत की वो इसे शायद ना मिल सकी, वो मेरा ख्याल है। सही। अच्छा, तो अब उसके बाद जो है भाभी जान की बात, भाभी जान इसे बहुत मोहब्बत करती थी और नाम भी रखा था भाई। ये तो मियाँ ने इसे बनाया, और बनाने के वक्त इसे ओवन में डाल के भून गया अल्लाह मियाँ, ये ज्यादा सीख गई। हुमा को कहते थे। अच्छा। भाभी जमीला। अच्छा। बहुत लाड बहुत करती, तो इसे छेड़ती भी थी। कहने लगी भाई अल्लाह मियाँ ने इसको बनाया और बना के ओवन में रख के भून गई अल्लाह मियाँ, और ये ज्यादा सीख गई, इसका रंग सबसे कम था। तो इसको अच्छा, ये शुरू में समझी नहीं, जब ये बड़ी हुई इसे अलग ये क्यों कहती है ऐसी बात। मैंने कहा मोहब्बत में कहती है। आप बोलती रहिए, मेरी तस्वीर नहीं आ रही, हमारे यहाँ लाइट चली गई है, लेकिन अभी लाइट का बंदोबस्त करते हैं, आप बात करती रहे। हाँ बस इस तरह, बहरहाल शफकत मोहब्बत तो ताई की बहुत मिली, ताया ताई फूफी सब, और बहुत अच्छे। और रऊफ, हमारे भाई रऊफ से बहुत ही, क्योंकि ये उसकी सूफिया की हम उम्र थी, तो रऊफ करते थे। रऊफ महमूदा सूफिया थी, बहुत दोस्ती थी। तो जो कुछ रऊफ के सूफिया के लिए होता था रखते थे, अपने यहाँ ले जाते थे। और जो कुछ रऊफ के लिए, और जाते हुए इसको एक जोड़ा जरूर बन कर आता था। इसका 1-2 जोड़े इसके साथ आए, जो सूफिया के बनते थे उसी तरह इसके लिए बन के। अच्छा। इसने जब MSc किया, तो ये हाँ, MSc के बाद रऊफ ने इसका बहुत बड़ा वो किया। फंक्शन तो हमारे हुआ, लेकिन रऊफ ने बहुत बड़ी दावत की थी और गिफ्ट भी दिया था। अब दिया वो इस वक्त मेरे जहन में नहीं है। बहरहाल इसको बहुत इसकी पधीराई की उन लोगों ने, और बहुत साथ रहे उनके।
मामू वासिल बहुत मोहब्बत करते थे जी। वो रहते थे रोज यहाँ आके हम्म। बस मेरे मैके मेरे ससुराल में सब जो जिसके रिश्ते थे उस हिसाब ने बहुत ज्यादा सबने ख्याल किया सही। और हम अपने भाइयों के यहाँ जाते थे भाईजान के जाते थे तो वहाँ हामदा भाभी और मेरी बहुत दोस्ती भी थी एक दूसरे से बात की थी ये और दिल भी मेरा लगता था इस वजह से कि भाई अम्मा जान अकेली थी उस घर में फिर ये आ गई हामदा भाभी बहुत अच्छे बुनती थी बच्चों को उन्होंने सब स्वेटर भी बुन के देती थी मेरे बच्चों को तो बहुत बहुत अच्छी है और अम्मा जान इतनी मोहब्बत हामदा भाभी से करती थी कि ये इतने अच्छे शादी को 10-11 साल हुए कोई काम उनके सपुर्द ऐसा नहीं कहते नहीं ये मेरी जिम्मेदारी है भाभी की मेरी बहन की इकलौती बेटी है उन्होंने मेरी वजह से यहाँ दिया है उन्हें यहाँ शादी की है उन्होंने तो मैं इसे कुछ मैं इसकी माँ भी हूँ इसकी सास भी हूँ सास भी हूँ मैं सब कुछ इसकी हूँ जब ये कहीं भाईजान और ये कभी देखने चले जाते थे तो बच्चे ये तीनों छोड़ जाती थी तो अम्मा जान थक जाती थी डायबिटीज भी थी कहती भाई ये नहीं पता तीनों बच्चों को छोड़ के चले जाते हैं मैं थक जाती हूँ मैं यूं हूँ अब क्या आएगी तो मैं बना कर दूँ मुझसे नहीं रखे जाते ये है और जब इनके आने का करीब वक्त होता था 10 बजते थे कि अब ये आने वाली है तो अब्बा जान कहते अब आएंगी तो मैं अब्बा जान छेड़ते थे अम्मा जान को तो कहते अब आएगी तो मैं भाई जमीर और हामदा से कहूंगा भाई नहीं मत छोड़ तुम्हारी अम्मा ने आज बहुत मुझे भी सुनाई बिल्कुल आप मत भाई इसकी माँ ने मेरी वजह से तो भेजा उसका दिल बुरा होगा हामदा का कुछ मत कहना कुछ भी मना करती थी कि तुम भी मत कुछ कर मैंने कहा मैं क्यों कहूँगी तो बहुत मोहब्बत करती थी अम्मा जान हामदा बाप और ये भी बहुत करती थी उनसे सही मुबशिर बिल्कुल अपने नाना की हम ना खालू आपकी जो भावजें थी चारों भाइयों की तो उसमें से किस भावज से आपकी जो है वो बहुत ज्यादा अंडरस्टैंडिंग रही भाभी आयशा से वो इसलिए कि वो साथ रही हमारे भाभी आयशा से दोस्ती भी थी और मेरे साथ रही भी तो वो इससे उनसे मेरी बहुत दोस्ती थी वो दोस्ती के अंदर और ये मेरी भावजों की तरह रही हामदा भाभी नजमा से बहुत थी लेकिन ये दो बिल्कुल गैर थी कामिल की वाइफ और जहीर की लेकिन दोनों बेहद नफीस आज तक मेरी इतनी इज्जत मेरी मुझे माँ की तरह चाहती हैं अपनी दोनों भावजे मेरी ऐसी हर बात बताना मुझसे मशवरा करना मेरे शहीद की बीवी आपत दुआ करना फला बात के लिए आपत दुआ और एक बात मुझे बताएंगी एक अब भी उनके फोन आते रहते हैं काम में जहीर और शायदा की मेरे तो मेरी सब भावजे मुझसे करती थी और हमारे यहाँ मोहब्बतें वैसे बहुत थी ददियाल में भी ननिहाल में भी सही अच्छा मानी मुझे जो है कुछ थोड़ा सा वो भी मैं चाहूंगा कि आप बताएं कि मामू जान की मुख्तलिफ मकामात पे तकर्री रही आप पेशावर भी रही लाहौर भी रही और हमने अपने बचपन में देखा कि तकरीबात में आपको जो है वो चीफ गेस्ट के तौर पे स्कूल में बुलाया जाता था आप वहाँ तकरीर भी करती थी जी पेशावर में वो मैं तो उसका दिखाऊंगी तो मुझे याद नहीं रहा वो मैं हाँ वहाँ पेशावर में पहली दफा मैं गई इस तकरीर करने वैसे तो हर फंक्शनों में तो कराची में भी मैं अटेंड करती रही कॉलेजों में इनके साथ जाती रही लेकिन तकरीर वगैरह नहीं की ये मुझे पेशावर में हासिल हुआ वहाँ की खवातीन हाँ वहाँ की गवर्नमेंट स्कूल की खवातीन यानी स्कूलों में मुझे बुलाया गया लेडीज जो थी तो वहाँ तकरीर वो लेकिन मुझे तो कुछ इतना अंदाजा नहीं था तो ये मुझे तकरीर लिख के दिया करते थे और नदीम याद मुझे एक पल्पिटेशन होता था मैं बहुत याद करती थी जब ये ऑफिस चले जाते थे तो तुम यकीन जानो मेरी सिंगार में थी बहुत बड़ा शीशा लगा हुआ था मैं उसके ऊपर खड़ी होके और मेरे अच्छा ये इनका ये जब जाओ तो पिशावर में जब भी मैं गई था तो मैं साड़ी बांध के जाती थी साड़ी होती तो मैं जब था अम्मी जी भी अपना खाना खा कर सो जाती थी और ये देर से आते थे तो मैं क्या करती थी अपने कमरे में अभी व्यापा खालजान अब्बा जी सब सो जाते थे ये बच्चे भी सो जाते थे लिटा देती या होमवर्क करते मैं अपने कमरे में चटखनी लगा लेती थी चटखनी लगा के मैं साड़ी पहनती थी और साड़ी पहन के शीशे के सामने मैं होती थी और शीशे के सामने खड़े होकर मैं तकरीर करती थी और तुम्हारे मामूलन की सामने रखती थी जैसे ये सुन रहे मेरी तकरीर इनकी तकरीर मेरे शीशे
اور میں تقریر اچھا کرتی تھی، اور جب میں بہت مطمئن ہو جاتی تھی چیز میں دیکھ کے، میں نے کہا ہاں جو یہ کہتے تھے یہاں مجھے زور سے بولنا ہے، یہاں ہلکے بولنا ہے، یہ سب مجھے بتاتے تھے پہلے 2-4 دفعہ یہ میری ہنسر کرتے تھے، تو پھر مجھے یہ تھا کہ زور سے بولا، اور میں ان کی تصویر رکھے، اور پھر ان کے آنے سے پہلے وہ تصویر ان کی ہٹا دیتی تھی، اپنی ساڑی اپنی ٹانگ دیتی تھی ہینگر پہ کر کے الماری میں. میں بہت ایسی باتیں ہیں جو آج میں بتا رہی ہوں، جو میں نے آج شاید یہ کسی کو بھی نہیں باتیں بتائی. صحیح وہاں میری صحیح صحیح. تقریر ہوتی تھی مجھ سے، وہاں مجھے ٹیوشن میں رکھتے تھے، پرائز ڈسٹریبیوٹ کرتی میں، پھر وہ لوگ مجھے بکے وغیرہ دیتے تھے، اور جو کچھ بھی چیز ہوتی تھی سب دیتے تھے. میرے اچھا بات بہت. اور میں نے پشاور کو جتنی اچھی طرح دیکھا، ہر جگہ کی میں نے گئی، ہر جگہ یہ مجھے لے جاتے تھے 2 دن کے لیے، اور یہ ڈائریکٹر آف ایجوکیشن ہو کے گئے تھے، تو ان کا پورا سروے ہوتا تھا، اور میں 2 دن بھی رہی، 4 دن بھی رہی. اچھا اس سے بڑا ہاتھ میری وہی بات کہوں گی خالہ جان کا تھا. میں ڈرتی تھی، وہ تو مجھے وہ اتنی ہمت بتا دی، نہیں دیکھو رضی کا دل چاہ رہا، اس کا دل برا ہوگا، دیکھو وہ یہ کہے گا کہ مجھے ایسی لڑکی سے شادی جو میرے ساتھ نہیں چل سکے. خالہ جان یہ مجھے بہت کہا کرتی ہے، اور نہیں تو میں جاؤں، مجھے میری خوشی کے لیے میری بہت ہمت افزائی کرتی تھی، بہت زیادہ. اور میں اسی لیے میں آگے بڑھی ہوں، بہت زیادہ بڑھی ہوں. پہلے تو میں مجھے بولتی بھی نہیں تھی. پشاور کا وہ قصہ بھی سنائیں جو میں تو چھوٹا تھا، میں پشاور مجھے یاد ہے کہ میں گیا تھا ابا جان کے ساتھ، لیکن وہ سنا کہ کوئی ایک صاحب جو ہے وہ باہر آ کے اور کوئی مٹھائی کا ڈبہ چوکیدار کو یا ڈرائیور کو دے گئے تھے، اور اس نے اندر لا کے دیا تھا میز پہ ہاں بیٹھے ہوئے. ہاں تو وہ کچھ قصہ سنائیں. ہاں، وہ گئے تو وہاں لوگ ان کی بڑی عزت، ظاہر ہے کچھ ایسا پوسٹ بھی ان کی ایسی تھی یہ تھا. اور وہ ایک صاحب جو تھے وہ اپنے اصل میں بیٹے کا ایڈمیشن کروانا چاہتے تھے، اور کہ یہ، اور چلا کہ یہ بہت ساتھ ہے. پہلے تو اس کا آنا جانا ان صاحب کا ہمارے یہاں بہت رہا، بہت آتے جاتے تھے، اور ہمیں دعوت میں بلایا، ہماری دعوت بھی کی. یہ حالانکہ منع کرتے تھے، لیکن یہی بات کہ بہت اصرار کرتے تھے، تو یہ اور میں دونوں چلے جاتے تھے. ایک دفعہ پھر اس نے ہمت کر کے ان سے کہا، میں نے کہا بھائی میرٹ پہ کرو، اگر میرٹ پہ ہوگا تو ضرور ہو جائے گا، میں تو کچھ نہیں کر سکتا. انہوں نے جواب دی. اس کے ذہن میں پتہ کہ کیا آیا. پھر کچھ عرصے بعد جب ایڈمیشن ہو رہا ہے تو اس نے ایک چھوٹی سی بکری کا بچہ لایا، بڑا نہیں تھا، ایسا تھا جیسے 6 مہینے کا ہوتا ہے، اچھا اتنا بڑا بچہ تھا. وہ لایا، اور مٹھائی کا ایک ڈبہ. تو بکری کا اچھا بچہ تو وہ باہر ہی چھوڑا، مٹھائی کا ڈبہ اچھا لا کے میز پہ رکھا. یہ کہنے گیا کس نے دیا؟ انہوں نے کہا بھائی صاحب جو آتی ہے یہ، بس تمہارے مامو جان تو میں بتا نہیں سکتی، اتنا غصہ آیا. پھر اس نے کہا جی باہر وہ ایک بکری کا بچہ بھی لایا، وہ بھی ہے، وہ صاحب ہے؟ میں نے کہا نہیں وہ صاحب تو چلے گا. ابا جان نے انہوں نے تمہارے مامو جان نے اسی اور ڈرائیور کے ہاتھ وہ دونوں آپس میں کہنے لگے آپ کیا دیں؟ کہنے اور ایک پرچہ لکھ کے دیا، آئندہ سے آپ، انہوں نے کچھ نہیں لکھا، بس آئندہ سے آپ یہ ہمت اور جرت نہ کریں میرے ساتھ. مجھے بہت آپ کی بات سے تکلیف ہوئی. تمہارے مامو جان کا حال تھا، تم یقین جانو کہ ان کا جو بریف کیس تھا اس میں وہ تھی پینسل وغیرہ پھٹا وغیرہ. اگر میں کہیں پھٹا یہ پینسل نکال لیتی ہوں تو کہتے یہ کہاں سے؟ میں نے کہا آپ کے بریف یہ ہمارا نہیں ہے، یہ آفس کے کام کا ہے، میرے الماری میں اور رکھے ہیں، وہ لے لو، ادھر سے لے لو. انہوں نے کبھی نہ وہ یہ ہزاروں ان کی چیزیں تھیں جو اچھا پیٹرول ڈلواتے تھے آفس کا طرف سے ڈلتا تھا، اس میں ہمیں کبھی نہیں، جب پیٹرول دوسری دفعہ ضرورت ہوتی تو وہ آفس کا نہیں ڈلواتے تھے، پہلے خود ڈلوا دیتے، اور اس سے ہمیں جو کہتے اب تم جا کے اس میں، یا پھر تم رکشہ ٹیکسی سے جاؤ. تو بھابھی جان کو بلکہ غصہ آتا، یہ بھائی رضی کا جی طریقہ ہے کہ وہ رکشہ گاڑی کھڑی وہ ہم رکشہ ٹیکسی سے. میں نے کہا بھائی یہ نہیں تو انہیں مجھے بھی پسند بجان کیا. یہ تو مجھے بھی یاد ہے، فیڈرل ایریا میں جب میں رہا تو وہ ہاں سیکٹری ایجوکیشن جب تھے تو گاڑی سے آتے تھے، تو کبھی آپ فوراً ہاں ان کے ٹائم پہ آ کے گیٹ پہ اور ہاں کہتی تھی کہ وہاں جانا ہے اس کو روک لیں، تو وہ کہتے تھے کہ یہ ڈرائیور جو ہے دفتر نے مجھے دیا ہے، تمہیں نہیں، تم بعد میں چلی جانا ندیم کے ساتھ یا رکشہ پہ چلی جانا. ہاں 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 چلے چلو، یہ بس یہ نہیں، تو بہت اب اصول اب بہت مجھے جو ہے وہ آگے اب ہاں اس کے بعد بچوں کے بچے ہوئے، اور ان کے ساتھ سب سے پہلے ظاہر ہے بڑی باجی سب سے بڑی تھی، ان کے بچے ہوئے. تو
और जो रफत है के बच्चे हुए। अच्छा, ये रफत के जो बच्चे हैं, बड़ी बच्ची हुई मारूफ, जी तो ये हमारे करीब एक क्लिनिक थी, महबूब क्लिनिक, जी फरजाना महबूब की थी, जी वहाँ ये हुई। और ये जी 1.25 महीने तक मेरे ही पास रही। और उस वक्त जी भाई इनायत और भाभी जान हम सब मुश्तरक एक ही साथ रहते थे। सही सही ये इसकी पैदाइश थी 76 की थे मारूफ। जी, नवंबर नवंबर 20 नवंबर हाँ नवंबर, हाँ हाँ 70 20 में। तो 77 76 में तो शादी हुई थी। 70, हाँ 77। तो मारूफ की पैदाइश के बाद ये रही। और भाई नाथ का ये था, जैसे ही सुबह को नीचे उतर के आते, इसे अपने पास अपने पलंग पे लेके जहाँ धूप में ये बैठते थे वहीं से लिटा लेते थे और इसे तकते रहते थे, चांद भी और भाई नाथ भी बहुत मोहब्बत से इसे देखते थे। और जब ये महीने के बाद ये जाने लगी तो रफत को कहा, रफत देखो मैं सुबह ही आऊंगा, इसे तैयार रखना। किस वक्त रुक जाती है तू? कहने के मुझे पता नहीं है, मैं जा रही हूँ, मुझे देख। खैर नन्हे साहब सुबह ही कोई 10 साढ़े 10 बजे जाके ये इसे दूसरे दिन, हालांकि इसकी सास भी थी वहाँ, और उनसे कहते थे दुआ क्यों, भाभी अगर आप इजाजत दें तो मैं मारूफ को ले जाऊँ। अच्छा, इनकी सास इसलिए इजाजत दे दी थी, वो मिलने जुलने की बहुत शौकीन थी, आने जाने की। और रफत भी साथ जाती थी कभी, या अमजद है तो वो कहती थी हाँ ठीक है भाई साहब आपकी बच्ची आप ले जाइए। तो वो आज सुबह के आयु के 12 बजे तक हमारे रहती, ये लोग घूम फिर के जब आते थे जब लेते थे। एक दिन आया, अच्छा मारूफ की थी, हो गई तबीयत खुदा न करे खराब, ये अच्छी मेरे ख्याल में 6-7 महीने की थी। तो इसके एक इंजेक्शन लग रहे थे, इसे कुछ ऐसा बुखार आया, उतरता ही नहीं था इसका बुखार, तो एंटीबायोटिक के इंजेक्शन हर 6 घंटे बाद लग रहे थे। तो ये उसी में हमारे पास ही से छोड़ गई और कहा कि ये आप इंजेक्शन लगवा लेना। खैर वो नन्हेबाज से पता चला तो नन्हेबाज साहब वही क्लिनिक से वो नर्स को ले आए, फरजाना क्लिनिक से। खैर वो आके रोज इस तरह सुबह से के शाम तक। अब इसे इतना बुखार भी, रो भी रही और ये, और दूध भी बड़ी मुश्किल से पी रही, कभी भाभी जान ले रही कभी मैं ले रही। तो ये आई 11-12 बजे। अच्छा अमजद तो अंदर नहीं आए, ना उनकी वालदा उठी, रफत उठी, ये सारा गुस्सा मेरा फिर रफत के ऊपर। मैंने कहा बच्ची इतनी बवाल, तुम सुबह से इसे छोड़ के गई, तुम्हें नहीं खबर क्या है? तो मैंने कहा ठीक है ताईजान, कल मैं तो ताईजान की वजह से छोड़ गया। मैंने कहा ठीक है ताईजान ने रखा, लेकिन उनको ये थोड़ी जिम्मेदारी थी कि अकेली बाप जान संभाल सकती थी। और ये वो मैं चुप हो गई, कुछ नहीं बोली। फिर भाभी जान को उस तकलीफ हुई, इन्होंने मुझे कहा तुमने गलत सुना है, तुम्हें कहना नहीं चाहिए था। क्या करती वो, जाहिर है वो शौहर और सास जब आएंगे। खैर वाकई मेरे भी अकल में बात आई है कि वाकई मुझे नहीं कहना चाहिए था इसका। उस रात मुझे बहुत तकलीफ रही अपने आप का, मुझे नींद भी नहीं आई, रफत का ख्याल आता रहा। मैंने कहा रफत को मैंने वाकई, इसको मैं कोई भी बात होती थी बड़ी मजे में, और किसी को मैंने इतना नहीं डांटा जितना रफत को मैंने डांटा। फिर माशाल्लाह फिर उवैस हुए, वो भी हमारे पास बहुत है। ये 2 बच्चे तो बहुत रहे, अम्मार नहीं रहा। अम्मार तो मेरे ख्याल में 26 दिन का था तो इस्मत की शादी हो गई। और इसने बहुत को रखा, धुलाना पढ़ना। और ये और इस्मत की तो ये जैसे माँ को तकलीफ होती इस तरह तकलीफ होती थी माँ इस्मत को, बस तड़प बनाना था अल्लाह को। तो इसलिए बहरहाल उसके बाद ये 2 बच्चे तो हमारे पास काफी रहे। अम्मा बिल्कुल नहीं रहा। अम्मा तो फिर यासिर, अच्छा यासिर मेरे ख्याल में 1.5 साल का था या 1.25 साल का। अमजद को वहां जाना था लंदन, और वो रफत को ले आना चाहते थे। तो मुझसे ने कहा, रफत ने नहीं, रफत ने कि चैजान अगर आप इसे रख ले तो हम, अब मैं अमजद को तो जवाब नहीं दे सकती थी, मैं खामोश हो गई। तुम्हारे अमजद ने कहा हाँ ठीक है, ये ऊपर का दूध तो पीता ही है, फीड करता है, तो मैं वो हमारे। तो ये मेरे ख्याल में 1 महीना रही, दिन रात मैं इसमें लगी रहती थी। मुझे अपने होश ही नहीं किस वक्त में, कभी मैं रात में नहा रही हूँ, कभी मैं सुबह ही नहा रही हूँ, मुझे वक्त ही नहीं मिलता था। और ये रोज था, जिद्दी बहुत था, बहुत जिद करता था। और तुम्हारे मामला क्या हालत थी कि इसे कहते, जब मैं कहती मैं थक गई तो कहते अच्छा तुम इसे मुझे दे दो,
ये मैं अपने पास, और इनसे सुलाए बुलाए न जाता, ये भी नींद कच्चे थे तो वो लेते थे, लेकिन ये रोता ही रहता था, फिर मैं अपने पास लाती थी इसको। खैर अल्लाह ताला ने क्या कि 1 महीना 1.25 महीना इस तरह, और ये कहते थे जो तुमने अब तकलीफ इसके उठाई है रफ़त अमजद से बिल्कुल मत जिक्र करना, वो तो वक्त गुजर गया, जो हो गया वो करेंगे, वो तो गुजर गया वक्त। सही। इस तरह इनके लाड ननिहाल खैर हुए, लेकिन माशाल्लाह बच्चे। अच्छा जब सही, कोई बात सही। होते तो तो जिया ने शायद एक दफा ये कहा कि इन बच्चों को जो है वो बल्कि इसने नवासा बात की तो सही नवासा याद नहीं, नवासी में से भी मैंने किसी की पिटाई की है आपने? ये बच्चे को ये नहीं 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 नहीं, इन लोगों को नहीं पिटाई की, इनको मोहब्बत दी बहुत, और ये बस नाराज हुई, डांटा मैंने ये बहुत। ये क्या करते थे, हमारा पुराना बावर्ची खाना था तो इसके ऊपर चढ़ के मैं वो मंगाती थी मुन्ना बिस्कुट, इन लोगों को बिस्किट का बहुत शौक था, तो मैं बड़े डिब्बे मंगा के रख लेती थी, ये पूरे महीने चल जाए, तो मैं कुछ नीचे रख दी थी, बच्चे आएंगे खुद ले। तो जब मैं सो जाती थी तो ये एक तख्ते के ऊपर पैर रखा, एक गद्दे पे सवार होते ये, और कहते देखो, और ये सबसे तकलीफकार जो था ये अम्मार और उवैस था सबसे ज्यादा, और ये जाके वो मुन्ना बिस्कुट उतार के लाते थे, और जब मैं देखती मैंने कहा ये इतने बिस्किट किसने खाई है खुद पड़े, तो दोनों हंस के बाहर चले जाते थे कमरे से। अच्छा इन्होंने लाइटें भी बहुत छोड़ी, उसमें ये भी शरीक होते थे रियाज रता वगैरह में, इन लोगों ने लाइटें भी बहुत तोड़ी घर की, बड़े बड़े हो गए, जब छोटे नहीं थे अच्छे खाते बड़े थे, लाइट गमले बहुत। अच्छा क्रिकेट खेल के और क्रिकेट ऐसे खेलते थे ये कि ये गमला टूट जाता था तो गमले को मुझसे और इनसे छुपा के उसका मुंह दीवार की तरफ कर देते थे, और गमले को साफ हमारी तरफ रखते थे कि हम देखे ना, हमें पता ही। जब माली आता बाजी ये गमला टूटा हुआ है, हमने कहा हाँ ये तो नहीं टूटा, ये तुमसे ही टूटा, नहीं बाजी ये गमला टूटा हुआ है, और इसकी देखिए वो जो टूट के इसके टुकड़े हैं वो तो है नहीं। तो फिर पता चला कि ये इनके क्रिकेट खेलने से टूटा, और वो छुपाए थे देते थे, बहुत नुकसान किया, और बहुत शरारतें भी सब ने मिलके लड़के थे सब। लेकिन अल्लाह ताला ने, मैं कहती हूँ नदीम, पता नहीं मेरी वालिदैन है, मेरी दुआ है क्या मेरे साथ कि इतने अच्छे बच्चे निकले हैं माशाल्लाह, रफत के बच्चे, अल्लाह ताला नजरे बच्चे बताए, एक से एक मोहब्बत ख्याल वाला। अब अभी के मैं साथ देती हूँ, जब से इनके तुम्हारे मामू जान का इंतकाल हुआ और मैं यहाँ अब आई, 4-5 साल मुझे यहाँ भी हो गए, वहाँ फेडरल एरिया में कोई दिन इनका ऐसा नहीं जाता था रफत का या बच्चों का, कोई ना कोई मुझे फोन करके फेडरल एरिया में पूछता था, और अक्सर 10-15 दिन बाद ये लोग आते थे। और जिया भी नहीं थे, जिया भी बाहर चले गए थे, बीबी भी नहीं थी उस जमाने में, जब एरिया पढ़ रही थी तो ये भी वहीं थी। फिर इस तरह थे लोगों ने। अब हम यहाँ आए तो यहाँ तो ये है, जो कोई बात हुई, कोई बिल दाखिल कर, भाई ये ऑनलाइन, किसी को पैसे भेजिए या सभी ये ऑनलाइन भिजवा देना। अब मुझे कोई ना सोचने की जरूरत होती है ना, और जिससे भी कहो, ये एक ही खुशूसियत नहीं, ये उबैद से लेके मारूख से लेके और सभी तक की ये खुशूसियत है। फिर के बाद दामाद, इसके जो दामाद है रफत का इफ़ी, वो मेरे पास इनकी इंतकाल के बाद 8 साल रहे मेरे पास। इसकी ये कैफियत थी, बस ये चाहता था कि मेरे लिए क्या कर ले, मेरी आंखों में आंसू नहीं देखना चाहता था, मुझे खामोश बैठने तो कोई ना कोई आके बातें शुरू कर देता था नीचे, ये ऊपर रहता और नीचे बरामदे में बैठ के ये सुबह क्या आता था, मारूफ भी नहीं उस वक्त उतरती थी और कोई जॉब भी नहीं करती थी, अपना एक मग लेके चाय का के आ जाता था, और मैं भी उस उठी हुई थी, मैं तब पे अपना कुछ ना कुछ सीना या कुछ भी काम करती थी। ये मुझसे बातें करता रहता था, अपनी भी बातें, मुझसे भी बातें पूछता रहता, और कहीं जाते थे तो मुझसे अम्मी जान आपको कुछ मंगाना है मुझे बता दीजिए, अम्मी जान आपको कुछ। और जब मेरी इद्दत खत्म हो गई तो मुझे जहाँ ये मुनासिब समझे थे कि अम्मी जान का जाना जरूरी है अपने अजीजों में, मुझे अपने साथ ले, मुझे कहने की जरूरत नहीं होती थी कि फिर मुझे वहां जाना है या मारूफ मुझे वहां जाना है, ये दोनों मियाँ बीवी मुझे अपने साथ ले जाते थे। और साथ खाने का ये बहुत
وہ ہوتا تھا کہ میں کھانا میں نے منع کر رکھا تھا، میں نے کہا نہیں کھانا 2 چولہے نہیں میں کرنے دوں گی، 1 چولہا ہوگا، ٹھیک ہے کبھی تمہارا کوئی چیز بنانے کو خصوصی دل چاہا تو تم بنا دیا کرو، پر بھی باپ کے کھانا ہے، لیکن یہ کھانا تم ہم سب ساتھ کھائیں گے۔ تو میں نے کھانے نہیں لے کہ یہ اور طرح سے اپنا کر دے۔ رمضان میں یہ افطاری بنا کے لے آتی تھی کہ میں جان افطاری میں لے آؤں گی، کھانا بنوا لیجیے۔ بہت اچھا وقت 7 سال مجھے نہیں، پھر رضا آ گیا، رضا کے آنے کے اور بعد پوتا، پھر معروف ہاں یہی چلی میں گئی۔ کہنے لگا تھا کہ پوتا تو پوتا ہوتا ہے۔ وہ اس کی بھی خصوصیات ہیں پوتے کی بھی، اور ایسی بہتی نہیں ہے وہ تو میری بات میرے اگر میں خاموش وہ سمجھ آتا ہے کہ امی جان کو کچھ کہنا ہے جو کہنا نہیں چاہ رہی، کیا بات ہے امی جان آپ کیا کہنا چاہتی ہے، کیا ہے آپ کیا کچھ کہہ رہی ہیں، ہاں بھائی یہ کرنا ہے، ٹھیک ہے ہو جائے گا، بس اب کہہ دیا بس ہو جائے، اور واقعی فوراً یہ میں کہتی ہوں ندیم رفعت کے 5 بچے اللہ تعالیٰ انہیں لمبی صحت عمر آمین دے، آمین بہو وہ بہویں جو تھی جن سے میرا کوئی رشتہ نہیں، خاندان کی نہیں، بالکل علیحدہ خان، لیکن بچوں سے زیادہ نواسوں سے زیادہ وہ میں چلی جاؤں گی ہر ایک۔ اب میں بیماری میں جاتی تھی، اس نے اپنے ذہن کر لیا تھا مہاویش نے، میرے لیے اتنا کیا، اتنا میرے لیے وہ ہوتا ماسک لگا کے وہ کرتی تھی مجھے، اور کھانے کا میرے انتظام کرنا، میں بغیر مرچ کا کھاتی، نمک کا، وہ میرے لیے صبح شام ناشتہ مجھے بچی پہنچا کے آتی تھی، ناشتہ مجھے 8 بجے کروا دیتی، 8:30 بجے کہ امی جان ناشتہ تیار ہے۔ بہت اچھی تینوں بہویں، میں ایک سہار ہے اس کے خصوصیات ہے، بچھڑا ہے ان کے، اور اسی لیے دیکھیں مل جل کے رہ رہے ہیں سب ایک دوسرے ماشاء سے اللہ، مل جل اللہ کے رہ تعالیٰ رہے ایسے ہیں۔ ہاں اچھا، عصمت کے بچے اور عصمت وقار نے کبھی مجھے یہ نہیں سمجھا کہ میں عصمت کی والدہ ہوں، مجھے اپنی ماں کی طرح امی، شروع دن سے انہوں نے امی کہا، اور جمیل بھائی کی زندگی میں اور اقبال کی زندگی میں وقار کو یہ کہتے تھے وقار تم 1 ہفتہ 10 دن ہو گئے 15 دن تم امی جان کے ابا جان کے پاس نہیں گئے، آج چلے جانا آفس سے آتے ہوئے تم وہیں سے ہوتے ہوئے آنا۔ تو وقار فوراً ہمارے پاس آتے تھے اور میں کہتی ہوں کھانا، اچھا میں اماں کو ٹیلی فون کر کے ڈیڈی کو بتا دیتا ہوں کہ میں امی جان کیا کھانا کھا، تو وقار میرے پاس بیٹھ کے آ کے کھانا کھا، اور انہیں یہ نہیں تھا میں نکال، نہیں امی جان میں خود نکال، وہ اپنی پلیٹ میں خود نکال کے لاتے تھے، جو مجھے لینا ہے وہ میں خود لے لوں گا۔ میں نے کہا میں تو نکال ہی رہی ہوں کہ نہیں۔ وقار کی تو میں تمہیں تعریف نہیں کر سکتی، اور آج تک میں نے کبھی یہ نہیں سنا کہ مجھے امی جان کے علاوہ انہوں نے کوئی لفظ کیا۔ پھر ان کے بچے ظاہر ہے جیسے باپ کو دیکھا ویسے ہی بچے، بالکل یہ سبھی نہیں، وہ علی کی بھی یہی کیفیت، رضا علی بہت رضا بھی حالانکہ بالکل غیر بچی ہے، غیر خاندان کی، لیکن میرے نواسوں زیادہ مجھ سے محبت کرے۔ اب بھی رضا کا فون ایسا آتا ہے، کوئی تحفے لا کے دے گی مجھے، میں منع بھی کرتی ہوں، کوئی نہیں، جوڑی بنا کے دے دی، امی جان میں یہ آپ کے لیے جوڑا یا بھائی کائیں کے لیے لائی، نہیں امی جان بس میرا دل چاہتا، میرا مومانی جان کا بھی یہ میں ایک آپ کے لیے لائی، ایک مومانی جان کے لیے لائی۔ بہت اچھے ہیں، یوسف سے میرا بہت مختصر وقت رہا، وہ اپنے تعلیم میں بھی رہا، پھر چلا بھی گیا، لیکن وہ بھی اب بھی اس کے فون اور بیوی کے عائشہ کے فون ایک دفعہ بدلی، 1-2 دفعہ میں نے کیا، اب وہ پابندی سے اپنے آپ خود کرتے ہیں۔ مصطفیٰ تو ہے ہی خیر چھوٹا کرتے ہیں وہ تو بہت، اور مصطفیٰ کی تو کوئی غلطی بھی ہوتی تو میں کہہ دیتی ہوں مصطفیٰ تم نے مجھے فون نہیں کیا، میں اسے تو میں سمجھا بھی دیتی، آ کے رہتا بھی ہے میرے بہت بہت، میں نے تو اللہ کا میں تو جتنا بھی ادا کروں۔ اور جو اب یہ سب سے بڑا پوتا ریاض الرحمان، سب سے بڑا پوتا بھی ماشاء اللہ بہت اس کا مالک ہے، بہت پیارا ہے، اور اس کی بیوی اس سے زیادہ پیاری ہے، اور اس سے ایک دیکھو خاص بات ہے، اپنے ماں باپ کو تو فون کرتے ہی ہیں، وہ کرتی اپنی ساس کو فون، لیکن مجھے فون ہفتے میں 1 دفعہ ضرور کرتی تھی، اور کہتی تھی دیکھیے امی جان آج اس نے یہ وہ یاد کی ہے، یہ صورتیں یاد کی ہیں، وہ آج کل صورتیں یاد کر رہے ہیں علم شریف، ایمان نے یہ یاد کیا، تو وہ پہلے مجھے سناتی تھی اور یہ کہتی تھی پہلے میں امی جان کو سناؤں گی، پہلے وہ مجھے سناتی تھی، پھر اپنی دادی کو سناتی، یہ صرف ماں باپ کے بتانے کی بات ہے،
کیا خبر. یہ تربیت کی بات ہوتی ہے. اس کے وہ اتنا بچوں کے دل میں بڑائی اور وہ ڈالتی ہے اپنے بزرگوں کو, خود بہت عزت کرتی ہے اور اس سے اسی طرح بچے دونوں. اب وہ چھوٹی تو چھوٹی ہے خیر ابھی, لیکن ماشاء اللہ. اچھا مانی, ہم جو ہے اس کو اب وہ کریں گے. آپ کا مجھے پتا ہے کہ انسولین کا اور کھانے کا وقت بہت ڈیلے ہو گیا ہے, بہت تاخیر ہو گئی ہے اس میں, تو ہم اس کو جو ہے وہ لپیٹتے ہوئے ہم یہ کہیں گے کہ آپ یہ بتائیے کہ آپ کیا نصیحت کرنا چاہیں گی کامیاب زندگی کے لیے. میں تو کامیاب زندگی, اپنی زندگی کو سامنے رکھتے ہوئے یہی کہوں گی, ایک تو آج کل کے نوجوان نسل یا اس سے پہلے پنجگانہ نماز کے پابند ہو, 5 وقت کی نماز پڑھیں, خیر بھی ہوگی, اور نماز بھی ایسی نہیں خشوع خضوع سے پڑھے, اور فجر کی نماز خاص طور سے فجر کی نماز ادا پڑھیں. نماز نہ پڑھے, قضا نماز ایسی ہوتی ہے جیسے آپ نے باسی کھانا کھا لیا, پیٹ تو بھر گیا لیکن آپ کو مزہ نہیں آیا, تو آپ کی نماز تو ہو جائے گی لیکن قبول اللہ تعالیٰ کی یہاں اتنی قبول نہیں ہوگی جو وقت پہ نماز پڑھنے کی ہوگی. کوشش یہ کریں کہ قضا نماز نہ پڑھیں, اور ایک اپنی ڈکشنری سے جھوٹ نکال دیں. سب سے میں کہوں گی چاہے کچھ بھی آپ کو سچ بولنے میں تکلیف ہو, کچھ بھی آپ کو ہو, لیکن ہمیشہ بولیں. جھوٹ کو اپنی ڈکشنری سے بالکل ایسا نکال دیں کہ یہ لفظ ہے ہی نہیں جھوٹ. بڑوں کا ادب کریں, چھوٹے سے, اور اپنے ذہن کوشش کریں کہ میں ایسا دنیا میں کام کر جاؤں کہ وہ صدقہ جاریہ ہو میرے لیے. ایسا میں دنیا میں کام کروں کہ میرے لیے صدقہ جاریہ. اور وہ کیا ہے, یہی نہیں کہ آپ کوئی بلڈنگ بنوا دیں, کو آپ خودوا دیں, یہی نہیں ہے صدقہ جاریہ. صدقہ جاریہ یہ ہے کسی بیمار کی خدمت کرنی, کسی کو پانی پلا دینا, کسی کو مسکرا کے آپ بات کر لیں اس سے, کسی بیمار کی, کسی بھوکے کو آپ کھانا کھلا دیں, یہ سب صدقہ جاریہ ہے. اور اچھی بات بتائیں, اچھی طرح خود خوش رکھے, دوسرے کو خوش رکھے. بے شک, بے شک, صحیح بات, بالکل صحیح ہے. اور اس پر میں بھی عمل کرتی ہوں, میرے بچوں بھی ہے, اور میرے ماشاءاللہ بچوں کے بچے سب پنجگانہ نماز پڑھتے ہیں اور ادا نماز پڑھتے ہیں. ادا نماز پڑھتے ہیں, جو نہیں پڑھتے تھے وہ انہوں نے بھی شروع کر دیا. اللہ کا شکر ہے. اور واقعی میں کہتی ہوں بہت خوش قسمت ترین خاتون ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت سی نعمتیں, اچھی اولاد, اچھا گھر, اچھی سسرال, اچھے بہن بھائی میرے, پھر میری بہو بہت اچھی, میں بتا نہیں سکتی. بیوی کی جتنی بھی میں تعریف کروں بہت کم ہے. بیوی ضیا نے جتنا میرا ساتھ دیا, میرا باپ کے انتقال کے بعد مجھے ان کی کمی کو ان لوگوں نے ایک حد تک بہت پورا کیا. کوئی میرا گھر اسی چل رہا ہے جو تمہارے مامو جان کے زندگی میں چلنا تھا, اسی طرح رکھ رکھاؤ, دوسرا کا خیال, دوسرے اپنے. ضیا دیکھیے اکیلا رہ رہا ہے, بیوی کو صرف میری وجہ سے کہ امی کو تو تمہیں ضرورت ہے اس وقت, تو ممی کے پاس وہ سے یہ کتنی بڑی دعائیں لے رہا ہے, وہ بھی اس کی بیوی. اور بیوی کا یہ خیال ہے, یہ ہوتا ہے کہ صبح میں ناشتہ کرتی ہوں, یہ دیر سے آتا ہے, بیوی صبح ہی اٹھ کے آ جائیں گی, مجھے ناشتہ کروائیں گی. بیوی میرے کھانے کا خیال رکھتی ہیں, پھلوں کا خیال رکھتی ہیں. آج کل آم ہے, مجھے پتا ہے, مجھے شوق ہے. آم کثرت سے آتے ہیں اور اس طرح پیٹ بھر کے جاتے, خود اپنے ہاتھ سے کاٹ کے دیں گی, پھوپھی جان یہ کھا لیے. تو وہ لائیں گی چائے کے لیے, میرے شام کے کھانے کے لیے. میں بتا نہیں سکتی. بہرحال میری بہو کیا میری بیٹی ہے, میں تو اپنی بیٹی کہوں گی. جتنی اس نے مجھے سکون اور خوشی, مجھے کوئی اللہ کا شکر ہے, کوئی تکلیف کوئی یہ نہیں ہے کہ بھائی ضیا نہیں ہے تو مجھے کوئی تکلیف محسوس. یہ اللہ کا شکر ہے, ڈرائیور ہے, خان, ہر چیز یہ اس سے مہیا کرواتی ہے, ہر چیز گھر میں موجود, میری دواؤں کا سب چیز. آپ نے جس طرح ابھی کہا, یہ تو اللہ تعالیٰ کا آپ کے لیے انعام ہے, جو کچھ آپ نے کیا اپنے سسرال میں سب لوگوں کے ساتھ, ساس سسر, ان کے بچے اور ان کے بچے, تو وہ سب انعام آپ کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دے رہا ہے. اللہ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے, اور اسی طریقے سے ہمارے سروں پہ قائم رکھے, صحت تندرستی کے ساتھ تا دیر.
اور हाँ अल्लाह ہمیں جو ہے ताला وہ मेरे ہم آپ सब کی बच्चों को تجربات तुम سے लोगों آپ को کی सबको अल्लाह محبتوں سے ताला دعاؤں سے हाँ, अख्तर के बच्चे और मेरे बच्चों में कोई फर्क नहीं, तुम लोगों ने फर्क किया ना हम लोगों ने, हमने इसी तरह हमेशा समझा और आज तक अल्लाह का शुक्र है तुम बच्चे الحمد अफशम बहुत करीब है मेरे, हुमायूं तुम हमारा तो साथ सब मेरे साथ के फोन आते रहते हैं, फरत के फोन आते, बहुत वाकई मोहब्बतें हमारे, मैं कहती हूँ कि नजर बद से अल्लाह ताला बचाए और ये آمین मोहब्बतें हम सब में हमेशा कायम रहे। آمین آمین अच्छा آمین बेटे फिर اچھا مانی بہت بہت شکریہ آپ کا، اور بہت ایک عرصے سے جب سے یہ شروع کیا ہے سب لوگوں کا بھی بہت اصرار تھا اور انتظار تھا، اور وہ جو ہے وہ آج ایک تشنگی جو ہے وہ ہماری سب کی دور ہوئی، اور آپ کو ہم نے اس ملاقات میں جو ہے وہ سب کے ساتھ ملاقات کروائی، اور آپ نے ہمیں ٹائم دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔ اچھا جی اللہ حافظ، چلو بیٹا۔